तमाम दोस्त अहबाब को खुश आमदीद अगेन एंड वंस मोर। आप सभी का शुक्रगुजार हूँ, आपने ज्वाइन किया जम्मू कश्मीर टीवी पर ताज़ा तरीन अपडेट्स और सूरत हाल पर तज़ी और एनालिसिस के लिए दोबारा हाजिर हुआ हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप सभी खैरियत के साथ होंगे। दुआगोओं के परवरदिगार आप सबको अपनी हिफ्ज़ अपना में रखे। ताज़ा तरीन सूरत हाल और जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट का जो मार्च है उस पर तजिया तबसरा और ग्राउंड पे जो सूरत हाल रूनमा हो रही है उस पर जो है ताज़ा तरीन तजिये के लिए हमारे साथ शरीक गुफ्तगू होंगे हमारे दोस्त अहबाब और बाकी जो है हमारा पैनल। सबसे पहले मैं शुक्रगुजार हूँ जनाब मेरे को होस्ट साजिद नवाज साहब डॉक्टर साहब का शुक्रगुजार हूँ। हमारे साथ हमारे भाई हैं वकारुल इस्लाम साहब। वकारुल इस्लाम साहब का नाम जो है किसी तारफ की मोहताज नहीं है। वकारुल इस्लाम जो है वो कश्मीर पर कश्मीरी यूथ की आवाज है, कश्मीरी कौम की आवाज है और अक्सर बेशतर आप उन्हें मुख्तलिफ टीवी चैनल्स पर भी देखते आए होंगे। इसके अलावा हमारे साथ अदील जराल हैं, हमारे भाई हमारे साथी हैं, दोस्त हैं और हमें जोड़ने का काम करते हैं। वो इस वक्त अमेरिका में न्यूयॉर्क में और हमें वहां से ज्वाइन किया हुआ है। सबसे पहले वकार भाई आपका शुक्रगुजार हूँ, आपने वक्त दिया और बड़ी मुख्तसर सी कॉल पे जो है हमें ज्वाइन किया, मैं इसके लिए मशकूर हूँ आपका। वकार भाई आपको मेरी आवाज क्लियरली आ रही है? जी जी जी, आई कैन हियर यू। आई कैन हियर यू टू। वकार भाई फर्स्ट ऑफ ऑल मैं पूछना चाहूंगा कि इस तरह के जो मार्चेस हैं, जिस तरह के जेकेएलएफ ने कॉल की है, वो हमें पता है कि इट्स गोना बी वेरी डिफिकल्ट फॉर पीपल टू क्रॉस लाइन ऑफ मिलिट्री ऑक्यूपेशन, मगर एक एक जुस्तजू है और दूसरा ये है कि लोगों की कोशिश है कि इस तरह के कॉल्स के जरिए मसला जम्मू कश्मीर को इंटरनेशनल सतह पे हाईलाइट करें। तो क्या आपका तजिया होगा अगर आपको ये कहा जाए कि ये सूरत हाल, इस सूरत हाल पर आप क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सबसे पहले अस्सलाम वालेकुम टू ऑल द कश्मीरी मुस्लिम्स कम्युनिटी एंड ऑल द मुस्लिम्स ऑफ द वर्ल्ड एंड जो भी इस लाइव को इस वक्त देख रहे हैं। सबसे पहले मैं शुक्रगुजार हूँ जेके टीवी का, दे हैव इनिशिएटेड दिस प्रोजेक्ट, इतना बड़ा प्रोजेक्ट और इतनी एफिशिएंसी के साथ आप इसको संभाल रहे हैं, पूरी कश्मीरी कौम की आवाज़ पूरी दुनिया तक पहुंचा रहे हैं। आई रियली अप्रिशिएट योर एफर्ट्स। अब जो ये फ्रीडम मार्च रिसेंटली वी आर सीइंग फ्रॉम फ्यू डेज दैट इट वाज इन ऑर्गेनाइजेशन, इट वाज बीइंग फॉर्म्ड और ये इस वक्त राइट नाउ इट्स अंडरगोइंग। तो सबसे पहले जो इसकी इम्प्लीकेशन है लोकली यानी हम पे यहाँ ऑन द अदर साइड, ये है कि एक कम्फर्टिंग फोर्स है हमारे लिए जो जम्मू कश्मीर में अंडर सीज इस वक्त, श्रीनगर में और बाकी डिस्ट्रिक्ट्स में, पूरा खित्ता वैली का जो अंडर सीज है, उनके लिए कम्फर्टिंग एक्शन है कि उस पार उनके भाई, उनकी कम्युनिटी के बहुत ही करीब लोग जो हैं, उनके दिलों के करीब है जम्मू कश्मीर की आवाम जो उस तरफ है, उन्होंने उनको एक कम्फर्ट दिया है। उनके लिए एक बहुत ही इस वक्त क्योंकि कम्युनिकेशन लाइंस नहीं है और मुझे नहीं लगता है कोई टीवी चैनल दिखा रही होगी, लेकिन जिनको भी पता चला होगा इस मार्च के बारे में तो बहुत ही तहसीन और खुशी हुई होगी उन्हें कि उस पार भी उनके लोग उनकी तरफ आ रहे हैं,
with a helping hand. With I mean, I could see a lot of emotions going on ground. Bahut sare log. I mean, let's put the parties aside. Ki kisne march ki call di? Kya hai political narrative iska? But agar ab isko humanitarian basis pe dekhe aur community to community basis pe dekhe, jo displaced ho gaye the log, jo us taraf hai, is taraf jo border ne, ek border ne hume baant diya hai, aur ab kuch log uthke kehte hain ki we do not recognize this line, our people are on the other hand, we will be united again. It's a very big statement on all aspects. It's a very big statement that's coming across from the border towards us. और बाकी जो है अदील, आपको मेरी आवाज आ रही है? अदील, आप सुन पा रहे हैं? आ रही है आवाज। बहुत शुक्रिया अदील। बहसियत कश्मीरी, आप जब सूरत हाल को देख रहे हैं, जब JKLF का क्रॉस लाइन जो है मार्च भी हो रहा है इस वक्त, जो है वहां पर शदीद बारिश है, आप जो है जब अपने हम वतनों को इस हालत में देखते हैं, इस कसम पुरसी में देखते हैं, तो आपके दिल पर क्या गुजरते हैं, आपके क्या जज्बात होते हैं? आज भाई, सबसे पहले तो मैं बता दूं कि मेरा किसी पॉलिटिकल पार्टी से या किसी भी जमात से मेरा कोई तल्लुक नहीं है। जिस तरह के बुकार भाई ने कहा, हम सिर्फ अपनी आज़ादी के लिए लड़ रहे, ठीक है। हम कोई लैंडलॉर्ड नहीं है, हम बस आपकी तरह जिस आप कहते हैं ना कि मजदूर बंदे हैं, लेकिन ये है कि अपनी आज़ादी के लिए हमारा बिल्कुल राइट है कि हम जो कुछ करना चाहिए करें, पीसफुली करें। और फर्स्ट आई विल से थैंक यू टू द JKLF जिन्होंने कोई स्टेप भी उठाया, ठीक है। और जो है उसमें कोई पाकिस्तान की कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं है, उसमें जो बंदे हैं और रजाकार हैं, सो उसमें सिविल सोसाइटी भी है, सारे भी हैं, ठीक है। अब देख लें, उन्होंने किसी की परवाह नहीं की, उन्होंने हमारे जो हम जो आज़ादी पसंद हैं, हम बस यही चाहते हैं कि अपनी रियासत को अपना, दिस इज़ आवर राइट, द फ्रीडम इज़ द राइट ऑफ ह्यूमन बीइंग्स। हम ना इसको रिलीजियस इशू मानते हैं, उधर कश्मीर में हर कोई भी माइनॉरिटी है उसमें सारे शामिल हैं उसमें, ठीक है। दूसरी बात यह है कि आप देख लें कि वो उधर बारिश भी हो रही है, उसके बाद वो फिर भी अपना काम जारी और सारी है उनका, और उनकी जो डेस्टिनेशन है वो श्रीनगर है, ठीक है। आई नो गवर्नमेंट है जो वो सारा कुछ करेगी कि उधर ना जाएं, उन्होंने आई नो के जिधर तक मेरी मालूमात है वो चिनारी के मकाम पर उन्होंने उनको रोक रखा है, उसके बाद अभी बारिश भी हो रही है उधर। लेकिन मैं सब जितने भी मेरे भाई हैं उधर, उन जो भी प्रोटेस्ट कर रहे हैं, जो उधर जा रहे हैं, मेरे लिए तो उनके लिए सुरख सलाम है सबसे पहले, ठीक है। और जो कुछ इन दोनों कंट्रीज ने हमारे साथ प्रॉक्सी वार जो भी इन्होंने किया, हमको डिवाइड किया, मैं उस चीज़ को नहीं मानता, ठीक है। हमारी सबसे पहले कोशिश होनी चाहिए कि हम सबको एक पॉइंट पे यूनाइट होना चाहिए। यूनाइट होंगे तो कुछ होगा, ठीक है। हर अभी आप देख लेंगे कोई भी एक बंदा है, उसका घर है, उसमें कुछ ना कुछ चलता है, बेशक वो मैरिड है, उसका कुछ ना कुछ चलता है। अपने अपने कश्मीर में हम जो मर्जी करें, लेकिन किसी बाहर वाले को हम नहीं ये देंगे कि हमारी आवाज़ ही नहीं है, ठीक है। UN में ठीक है, आप आके स्पीच करते हो, जो मर्जी करते हो, ठीक है, हम आपकी एफर्ट को भी अप्रिशिएट करते हैं, लेकिन उसमें अगर कश्मीरी रिप्रेजेंटेटिव ही नहीं है तो उसमें हमारी बात कौन सुनेगा। आप इधर ठीक है आके आप आते हो, कश्मीर की बात करो, इस्लामोफोबिया पे आप बात करते हो, उन सारों को पता है, UN में कोई 200 से ऊपर मुल्क है, उनको पता है सारा कुछ कि इस्लाम क्या है, ये कोई ढकी छुपी बात नहीं है किसी से, ठीक है। अदील, आपका शुक्रिया। मैं अभी आपसे मजीद भी बात करूंगा, सारों से जो है गुफ्तगू करेंगे और कोशिश करेंगे कि ज्यादा से ज्यादा लोगों को लिया जाए लाइव और बात कर सकें। कोशिश करेंगे कि जितना भी ज्यादा से ज्यादा पॉइंट ऑफ व्यू आ सके हम सब हमारे सामने। डॉक्टर साजिद नवाज साहब, आपने
وقار بھائی کی بات بھی سنی, مختصر سا جواب دیجئے گا کہ اس وقت کی جو اپڈیٹس ہیں اگر آپ کے پاس موجود ہوں تو ہمیں اپڈیٹ کر دیں تازہ ترین, تو پھر جو ہے وقار بھائی سے کچھ سوالات ہیں وہ کریں گے. جی بھائی کاشف صاحب, پہلے تو آپ یہ اشارہ کر دیں کہ آپ کو میری آواز آ رہی ہے یا نہیں آ رہی, کیونکہ آواز بالکل اچھی آ رہی ہے, آپ بولیے. جی شکریہ. دو اپڈیٹس ہیں ہمارے پاس کے جو قائم کام چیئرمین ہیں عبد الحمید بھٹ صاحب جموں کشمیر لبریشن فرنٹ کے, وہ ظاہر ہے ایک کڈنی پیشنٹ ہے اور ویک میں ان کے 3 ڈائلسز ہوتے ہیں, تو ابھی ان کے ساتھ جو ان کے ڈاکٹرز تھے وہ انہیں لے کر گئے ہیں چناری سے مظفر آباد تاکہ ان کا ڈائلسز جو ہے وہ اس کو کمپلیٹ کر کے تو ان کو واپس پھر وہ شرکت کریں گے, تو 12:00 کے قریب تقریباً وہ اپنا ڈائلسز جو اپنا ٹریٹمنٹ ہے وہ کمپلیٹ کر کے تو واپس جو شرکا ہیں مارچ کے ان کے پاس پہنچ جائیں گے. یہ ایک شروعات میں نے اس لیے کہ عبد الحمید بھٹ صاحب کی صحت سے کہ ایک بزرگ آدمی ہیں جنہیں تقریباً 13 انہوں نے اپنی زندگی جو ہے وہ بھارتی مقبوضہ کشمیر کے جیلوں میں گزاری, اور انہیں یہ بھی کہا گیا کہ جو پاکستان کا میڈیا اور جو عمران خان صاحب ہے خصوصاً ان کی طرف سے کہ یہ کوئی بھارتی ہاتھوں میں کھیل رہے ہیں, تو ایک شخص جو اپنی زندگی اور موت کے درمیان لڑتا ہے جینے کے لیے, ہفتے میں 3 ڈائلسز کراتا ہے, انہیں کم از کم شرم آنی چاہیے ان کشمیریوں کے لیے جو ہندوستان کی جیلوں میں سزا کاٹ کر آئے اور آج آ کے اس مارچ کو لیڈ کر رہے ہیں, تو یہ بڑی افسوسناک بات ہے. تو میں سب سے پہلے بحیثیت ایک کشمیری ان کے اس بیان کی مذمت کرتا ہوں, اور دوسرا جہاں تک جو مارچ کے شرکا ہیں میرے پاس الفاظ نہیں ہے کہ میں ان کی عظمت کو بیان کر سکوں. جو وہاں سے ہمیں اپڈیٹس آ رہی ہیں وہاں پر شدید سردی ہے, وہاں پر راستے تنگ ہیں, وہاں پر جو بنیادی انسانی ضروریات ہیں جس میں کھانا پینا ڈیلی لائف اسینشلس کوئی فیسلٹی موجود نہیں ہے, ایون کہ بنیادی چیز خوراک تک ان کے پاس نہیں ہے, لیکن ایک یہ سخت سردی, ابھی وہاں بارش بھی ہوئی, سڑک پر جنگل میں وہ لوگ اپنی زندگی گزار رہے ہیں, اور وہ یہ ہے کہ اپنے گھروں سے باہر نکل کے ریاست جموں اور کشمیر کے اس طرف کے قید جو اپنے کشمیری بہن بھائی ہیں ان کی مدد و نصرت کے لیے وہاں پہ جا رہے ہیں, تو ریاست کو بھی اس چیز کا دیکھنا چاہیے کہ یہ لوگ اپنے لیے کچھ نہیں مانگ رہے, اپنی ریاست کی عبادت کی بحالی کے لیے جا رہے ہیں. تو میں ایز اے کشمیری دیار غیر میں بیٹھا ہوا ان کی عظمت کو سلام پیش کرتا ہوں, اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ یا اللہ ان کی غیبانہ مدد اور نصرت کر تاکہ وہ اپنے عظیم مقصد تک کامیاب ہو سکیں. یہ حریت کے سفر, یہ جو مسافر ہیں, یہ بہت بڑی بات ہے کہ آج جو ہے وہ اس مشکل حالات میں بھی وہاں پر ڈٹے ہوئے اور اپنی تحریک جو ہے اس کو چلا رہے ہیں. جی یہ اپڈیٹ بھی, دوسرا ایک اور اپڈیٹ بھی ہمارے پاس آئی ہے کہ ایس ایل ایف کے ایک نوجوان کیا ہے ابھی تک جو آئی ہے, ابھی اس کو پولیس نے ڈیٹین کیا ہے لیکن ابھی کیا اس کو گرفتار کر کے لے گئے ہیں یا رکھا گیا ہے, تو لہٰذا ہاں ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ. کچھ اپڈیٹ ہمارے پاس بھی, ہمیں ہمارے دوست ہیں وہاں پر ایس ایم ابراہیم صاحب گراؤنڈ پہ, انہوں نے کچھ اپڈیٹ بھیجی ہیں, وہ دیکھتے ہیں کہ کیا ہے. آپ لے ادھر بہت سارے لوگ ہیں جس کو بھی آپ لینا چاہتے ہیں جس کا نام ہو, کافی شور ہے اور میرے خیال میں دوبارہ کرتا ہوں جناب اس وقت میں آپ کو بتاتا چلوں جی کے ٹی وی پہ کہ اس وقت یہاں پر بارش بہت تیزی سے شروع ہو چکی ہے اور جو لوگ ہیں وہ ابھی بھی یہاں پر موجود ہیں, کچھ لوگ گاڑیوں کی طرف پڑ رہے ہیں کیونکہ یہاں پر ابھی ٹینٹ نہیں پہنچے, وہ مظفر آباد سے منگوائے گئے اور یہاں پر لوگ جو ہے ابھی گھرنے میں بیٹھے ہوئے ہیں اور خاصی تعداد میں لوگ یہاں پر موجود ہیں, اور میڈیا بھی یہاں پر جو کہ سب نیوز بھی یہاں پر شاید کہ وہ بھی کوریج دے رہے ہیں, اور اس کے علاوہ اور بھی میڈیا چینل یہاں پر پہنچے ہوئے ہیں. جیسے جیسے اپڈیٹ آتی جائیں گی ہم آپ آگاہ بھی کرتے جائیں گے اور تازہ ترین صورتحال سے بھی بتاتے جائیں گے. وقار بھائی آپ کی طرف چلتے ہیں اور آپ سے بات کرتے ہیں, آپ سے سوال کرتے ہیں. وقار بھائی اس وقت آپ دلی میں ہیں اور ظاہر بات ہے کہ کمیونیکیشن کے ذرائع جو ہیں وہ بڑے محدود سے, یعنی کہ ایک تصویر کو دوسرے تک پہنچانے کے لیے آپ کو جموں یا سری نگر اپنا دلی پہنچنا پڑتا ہے اور یہ صورتحال ہے. بتائیے گا کہ کیا صورتحال ہے, کیا اپڈیٹ ہے آپ کے پاس, کیونکہ جتنے بھی ہمارے ہم وطن ہیں اس وقت دیار غیر میں نام نہاد آزاد کشمیر میں, وہ تازہ ترین حالات جاننا چاہتے ہیں کہ کیا سچویشن ہے گراؤنڈ پہ. جی
دیکھیں ایز اے جرنلسٹ خالصتاً ایز اے جرنلسٹ اس وقت میں آپ سے بات کروں گا, فیکٹس پہ بات کروں گا کہ کشمیر میں سری نگر اور باقی اضلاع ساؤتھ کشمیر اور نارتھ کشمیر سب جو ویلی کا خطہ ہے کہاں کیا صورتحال ہے. سب سے زیادہ جو ریسٹرکشنز ہیں وہ ڈاؤن ٹاؤن سری نگر شہر خاص ایریا میں لگائے گئے ہیں, ابھی بھی انڈر سیج ہے. تھوڑی سی مومنٹ اپ ٹاؤن میں دی گئی ہے, وہ اس کی ایک بہت بڑی وجہ یہ ہے کہ وہاں سے ایئرپورٹ کا راستہ جاتا ہے. تو جو بھی انڈین یا جو بھی فارنر اگر ابھی بھی وہاں ہے یا پہلے ہوا کرتے تھے 5 اگست کے قریب, ان کو جو نکلنا تھا اس روٹ سے نکلنا تھا, تو وہاں سے ریسٹرکشنز اتنی زیادہ نہیں تھی, مومنٹ تھی. لیکن پھر بعد میں جب سارا ایویکویٹ کر لیا انہوں نے اپنے سٹیزنز کو وہاں سے, اس کے بعد نا پورا 1.5 مہینہ بہت زیادہ ریسٹرکشنز رہی تھیں جس میں کمیونیکیشن پورا ڈاؤن تھا, لینڈ لائنز بھی آن نہیں تھی. ابھی بھی سیل فونز انٹرنیٹ سب بند ہے, یعنی لوگ اپنے سیل فون یوز نہیں کر پا رہے ہیں. لینڈ لائنز کا استعمال لوگوں نے بہت کم کر دیا تھا, جیسے میرے گھر پہ بھی ہم نے لینڈ لائن بند کر دیا تھا, اس کی ضرورت نہیں تھی کیونکہ اب سیل فون کا زمانہ تھا. تو اب نئے سے لوگ ریسٹور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. انڈین ہوم منسٹر جو ہیں انہوں نے کہا کہ ہم نے ایکسٹرا 10,000 لائنز آن کر دی ہیں, لیکن آپ مجھے ایک بتائیں 9 ملین لوگ یعنی 90 لاکھ لوگوں کے لیے 10,000 لائنز کیا لینڈ لائنز کافی رہیں گی؟ بالکل نہیں. ایمرجنسی سروسز کو کال کرنے کے لیے ایک 100 نمبر ہوتا ہے, 102 نمبر ہوتا ہے, اس پہ کالز نہیں جا رہی ہیں. ان سروسز کو حاصل کرنے کے لیے یو ہیو ٹو گو ٹو پولیس اسٹیشنز اور یو ہیو ٹو کانٹیکٹ اینی ون ود لینڈ لائن, وچ از یو نو دا سیج از دیئر اسٹل, اٹس ایکٹیو. جو کمیونیکیشن کے ذرائع ہیں بہت کم ہیں, سپلائز بھی جو کریٹیکل کیئر میڈیسنز ہیں بہت, ہمیں اس کی ابھی تک کوئی اطلاع نہیں ہے کہ کیا وہ گورنمنٹ اس کو ریگولیٹ کر کے بہت پہنچا رہی ہے کہ نہیں. لیکن اکثر لوگ یہ کہتے ہیں کہ ڈائبٹیز کی دوائیاں نہیں ہیں. کچھ بہت سارے کشمیری اس وقت اوورسیز ہیں جن کے صرف یو نو اولڈ پیرنٹس ایٹ ہوم, ان کے ماں باپ ہیں جو دوائیاں باہر جا کے نہیں لا سکتے کیونکہ کرفیو. صبح ابھی ایک سول ڈس اوبیڈینس جیسا چل رہا ہے جس میں سویلین ایڈمنسٹریشن نے فیصلہ لیا ہے, یعنی سول سوسائٹی اور سینئر سٹیزنس نے فیصلہ لیا ہے کہ صبح 9 بجے تک یعنی 9 AM تک یو کین گو آؤٹ اینڈ گو ٹو مارکیٹ, مارکیٹس کھلی رہتی ہیں. جسٹ ٹو شو دیٹ دے آر ناٹ ہیپی ود دا ڈیسیجن آف دا گورنمنٹ, 9 بجے صبح تک کھلا رہتا ہے, 9 بجے سے شام کے 7-8 تک بند رہتا ہے. یعنی سول ایک کرفیو بھی ان پلیس ہے جہاں ملٹری پوسٹس ہیں, ملٹری چیک پوائنٹس ہیں, لیکن ایک سویلین ایڈمنسٹریشن کی طرف سے بھی ایک ڈس اوبیڈینس ہے کہ ہم صورتحال کو نارمل نہیں ہونے دیں گے جب تک آپ اس آرٹیکل کو ریووک ریسٹور نہیں کریں گے. تو 8 بجے کے بعد مارکیٹس پھر سے کھلتے ہیں لمیٹڈ جگہوں پہ, جہاں پر ڈاؤن ٹاؤن تو نہیں کھلتا ہے لیکن اپ ٹاؤن کی بات کر رہا ہوں. گاؤں کی صورتحال ابھی ہمیں بھی نہیں پتا ہے کیونکہ جو جرنلسٹ ساؤتھ سے آ رہے ہیں ان کو اپنی جو فوٹیج جو وہ ٹی آر ٹی کو دیتے ہیں, الجزیرہ کو دیتے ہیں, بی بی سی کو دیتے ہیں, اٹ ٹیکس دیم مور دین 1 ویک, یعنی ایک ہفتے کی نیوز ایک ہفتے کے بعد دلی پہنچتی ہے اور پھر پروسیس ہو کے پبلش ہوتی ہے. اور جو پریس کلب آف کشمیر ہے انہوں نے بھی ریسنٹلی پروٹیسٹ کیا کہ ان کو پریس کو فری موومنٹ نہیں ہے, پریس کو کوئی اجازت نہیں دی جا رہی کوریج کرنے کی. انٹرنیشنل کمیونٹی سے یو این ملٹری پیس کیپنگ جو ہے ان کا بھی کوئی اسٹیٹمنٹ نہیں آیا کہ کیا وہ صورتحال کو دیکھ رہے ہیں, وہاں سری نگر میں بیسڈ ہیں. یا انڈیپینڈنٹ جرنلسٹ, اگر آپ دیکھیں یو ایس کانگریس مین وین ہالن نے بھی کہا کہ مجھے کشمیر جانے کی اجازت نہیں دی حکومت ہند نے. تو دیر آر لاٹ آف ریسٹرکشنز ان پلیس, اٹس آلموسٹ اے سیج لائک سچویشن. لیکن انہوں نے اس وقت کیا کیا تھا کہ ٹو مینیمائز کولیٹرل ڈیمیج, کیونکہ یہ پھر زیادہ دے ڈنٹ وانٹ اٹ ٹو انٹرنیشنلائز, کیونکہ جتنا زیادہ کیلنگز ان کے ذریعے ہوتی تو زیادہ انٹرنیشنل پریشر ان پہ آتا اور ان کو شاید آرٹیکل واپس کرنا پڑتا, اسٹیٹس کو مینٹین کرنا پڑتا. تو واٹ دے ہیو ڈن از دے ہیو پلیسڈ مور ٹروپس آن گراؤنڈ سو دیٹ موومنٹ ہی نہ ہو لوگوں کی, پیپل کین ناٹ کم آؤٹ اینڈ protest again as this move that government has taken abrogation of 370, jiska direct implication hamare status quo pe hai wahan par jo abhi maintain itne saalon se tha. So there are lot of restrictions in movement aur journalists ko bhi intimidate kiya jata hai. Kuch journalists ke passports revoke karne ki khabar aayi hai, kuch journalists ke upar activist, abhi bhi ek journalist jinka pichli bari news aayi thi, he had spoken about article ke revocation ke bare mein unhone kaha tha ki military forces, unhone ye report kahi thi ki 50,000 troops aane wale hain kashmir mein jab ye surat-e-haal thi. So he was arrested, he is still in jail. So even people like us are being told not to speak much,
openly. So we are defying that curfew. Meri ticket Delhi ki jo maine ki wo ek landline se Delhi phone karke PNR number jo ticket ka hota hai sirf mere paas ek PNR number aaya tha jisko maine use kiya tha airport jane ke liye. I did not have a printout of the ticket. Mujhe koi pata nahi thi ki meri ticket jo ki gayi hai uske details kya hai. Sirf I had a PNR number aur falani time mujhe pahunchna hai. I didn't know kis airlines mein jana hai. So this is how people wahan se jo bahar aa rahe hain log wo Delhi phone kar rahe hain jo limited landlines wahan par chal rahi hain. और जो गवर्नमेंट कह रही है कि वहाँ पर बहुत सारी लैंडलाइंस है वो उनकी अपनी जो गवर्नमेंट एडमिनिस्ट्रेशन है जैसे डीसी ऑफिस है एसपी है एसएसपीज हैं जो उनकी लैंडलाइंस है वो फंक्शनल है. पुलिस ने सैटेलाइट फोन्स भी दिए थे, लेट्स एग्री टू द फैक्ट, सैटेलाइट फोन्स दिए थे, बट इतनी लंबी क्यू हुआ करती थी डीसी ऑफिस के बाहर, पुलिस स्टेशन के बाहर, नंबर्स मिलने रहे हैं, सैटेलाइट फोन्स के रिचार्जेस नहीं है, राइट. और बाहर इंटरनेशनल कॉल्स कनेक्ट करते हैं तो बात नहीं हो पा रही है, बात कट रही है. It's a complete blackout of information. सबसे बड़ी बात है कि जो अभी ये हमारे लिए जो भी दुनिया में internationally आवाजें हो रही है कश्मीरी सुन ही नहीं पा रहा है क्योंकि the Indian channels censor everything. जो कश्मीर में तो आप Indian channels देखते भी नहीं है, subscribe भी नहीं करते हैं क्योंकि it's propaganda, it's lies, fabrications. सुनते ही नहीं है लोग. तो उन तक information ये भी नहीं आ रही है कि हमारे बारे में दुनिया ने अगर कोई फैसला लिया तो क्या लिया. सो राइट नाउ हमारा जो सबसे बड़ा फोकस होना चाहिए वो ये होना चाहिए कि कम्युनिकेशन और जो रिस्ट्रिक्शंस ऑन ग्राउंड है वो हट जाएं. और अनफॉर्चुनेट ये है कि देर इज गोइंग टू बी मिलिट्री सेटलमेंट्स, देर इज फेयर अमंग पीपल दैट मिलिट्री सेटलमेंट जो ये 50,000 एक्स्ट्रा ट्रूप्स आए हैं, विंटर्स आर गोइंग टू कम, विंटर्स आर नियर, विंटर्स में वो रहेंगे कहाँ क्योंकि कैंप्स में जगह है नहीं. अब वो सिविलियन पॉपुलेशन में रहेंगे तो देर इज पॉसिबिलिटी ऑफ स्ट्राइफ. There is possibility of, you know, clashes, more clashes, which can result in eventually in fatalities, which we don't want as Kashmiris. We have lost enough blood. We want the government of India to understand that they should pull off these additional troops. Jitne the, utne theek the, lekin ye jo additional troops ko laya hai, they should be immediately removed and restrictions should be removed to ease in the situation. Taki log bhi bahar aake apna radde amal peacefully de paaye. लेकिन जब आप उनको केज एंड पुश टू द वॉल करते हो देन सिचुएशन यू कैन अंडरस्टैंड कि एक एक्सप्लोजन होगा जो बहुत खराब होगा फिर दुनिया के लिए और कश्मीर के लिए तो है ही. हमारे दोस्त डॉक्टर साजिद नवाज साहब और अदील भी कुछ सवाल करना चाहेंगे. डॉक्टर साहब यू मे आस्क वकार भाई, वकार इस्लाम भाई, कोई क्वेश्चन अगर आपके पास है ताजा तरीन अगर आप सूरत हाल के बारे में तो बता पूछ सकते हैं आप. जी वकार भाई से सवाल है क्योंकि वो इस टाइम दिल्ली में मौजूद हैं. तो क्या ये जो वहां पर इस टाइम तो इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर के अंदर जो गवर्नर रूल वहां पर गवर्नर रात को इम्पोज किया हुआ गवर्नर सत्यपाल के अंदर, तो क्या वहां पर दिल्ली के अंदर कोई इस तरह की बात चल रही है कि वहां पर जो जो गवर्नमेंट थी उसको रिस्टोर किया जाए या हालात को वापस नॉर्मलिटी की तरफ लाया जाए या स्टिल ये जो सीज है ये जारी रहेगी, इसकी को अपडेट अगर इंटरनली को मिल सके तो. देखिए इंटरनली ये है कि गवर्नमेंट इस पे बात नहीं कर रही है, लाइक गवर्नमेंट इज वेरी यू नो सेंसरिंग एवरीथिंग अराउंड दिस टॉपिक. ये जो इसको जो इसको एक मिलिट्री अंदाज से देखा जा रहा है यहाँ न्यू दिल्ली में, इट्स नॉट लुक्ड एज अ पॉलिटिकल प्रॉब्लम राइट नाउ. इसको एक मिलिट्री और सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जा रहा है और गवर्नमेंट ने फ्री हैंड दे दिया है अपनी मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट को और ये डिसीजंस होम डिपार्टमेंट ले रहा है इस वक्त. और हमें अनफॉर्चुनेटली ऐसा कोई सेंस ऑफ सिक्योरिटी फील नहीं हो रहा है कि सेंस ऑफ ईजनेस आएगी कुछ दिनों में, क्योंकि इफ़ यू लुक एट द ग्राउंड रियलिटी ट्रूप्स आर स्टिल देयर, एडिशनल ट्रूप्स आर ऑन ग्राउंड. Situation is simply what I've done is ke, they are not going into direct confrontation with people, but manning and checkpoints are still there. Aisa koi sense of ya aisa kuch lag nahi raha hai ki. Vakar bhai, maazrat chahta hu, ye hame kuch footage aa rahe hain live jahan pe line of control ko abur karne ke liye hamare saathi hain Naeem Akil. Naeem sahab वो बराह रास्त जो है आपको दिखा रहे हैं, हम उनकी आवाज तो नहीं सुन पाएंगे लेकिन यू मे कंटिन्यू. या तो मैं ये बात कह रहा था कि ये सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से न्यू दिल्ली देख रही है, हत्ता कि ऑन ग्राउंड ऐसी कोई सिचुएशन है नहीं. पीपल आर वेरी पीसफुल, पीपल हैव रिस्टोर्ड, पीपल आर ट्राइंग टू रिस्टोर नॉर्मलसी.
People are suffering. People want a political peaceful resolution to the problem. लेकिन एक बहुत ही बड़ा सेंटिमेंट है कि आर्टिकल को जो रद्द इन्होंने आर्टिकल को एब्रोगेट किया है इसके खिलाफ गवर्नमेंट एक्सपेक्ट कर रही है कि अगर गवर्नमेंट रिस्ट्रिक्शंस को हटाती है तो पीपल विल कम आउट एंड दिस इज व्हाई दे आर नॉट गोइंग टू रिलीज पीपल यानी लिफ्ट द सीज सो सून. आई थिंक अक्टूबर का मंथ जो है ये एक्सटेंडेड सीज का रहेगा बट स्टिल अनकन्फर्म्ड है. मे बी गवर्नमेंट हैज सम पॉलिसीज व्हिच दे हैव नॉट पब्लिकली मेड अनाउंस पब्लिकली. जी जी सर, इसमें ये जो केस है सुप्रीम कोर्ट में तो उसकी कोई अपडेट सकती हैं? जी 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 सुप्रीम कोर्ट ने जो क्या जो सीजीआई बेंच होता है सुप्रीम कोर्ट का उन्होंने केस को कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के हवाले कर दिया और कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच ने गवर्नमेंट को 6 हफ्ते का मौका दिया यानी फ्री हैंड दिया है. तो हमें भी लग रहा है कि जब तक आर्टिकल जो इन्होंने नई बिल लाई है वो जब तक इम्पोज नहीं करेंगे इम्प्लीकेट नहीं करेंगे रेक्टिफाई नहीं करेंगे तब तक ये सीज हटाएंगे नहीं क्योंकि उस बिल का डायरेक्ट जो कन्फ्रंटेशन होगा नई बिल का वो लोगों के साथ होगा. तो ये लोगों को तब तक मुअस्सर और बंद रखना चाहते हैं जब तक बिल 31 अक्टूबर को वो नई बिल रीऑर्गेनाइजेशन बिल जो इन्होंने बनाई है उसको इम्पोज करेंगे. उसके बाद इन्होंने जो इनका कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट है सुप्रीम कोर्ट जो है यहाँ उन्होंने नई हेयरिंग जो रखी है 14 नवंबर को रखी है यानी अभी से लेके 6 हफ्ते का गैप है तब तक वो बिल लागू हो गई होगी. यानी जो हमारे स्टेट के एसेट्स हैं वो लद्दाख और जम्मू कश्मीर में बांट दिए जाएंगे. वंस यू बाइफरकेट द स्टेट इट्स इरिवर्सिबल. दैट्स व्हाट आवर कंसर्न इज दैट सुप्रीम कोर्ट ने इसमें फास्ट ट्रैक हेयरिंग क्यों नहीं की. वी थॉट कि सुप्रीम कोर्ट हमें थोड़ा रिलीफ देता रिस्ट्रिक्शंस हटाता. हमारा जो पॉलिटिकल सिस्टम पूरा इस वक्त कोलैप्स है जिस तरीके का भी है मैं कहता हूँ जिस तरीके का भी है बट आर्टिकल के तहफ्फुज के लिए उस सिस्टम का ठीक होना बहुत जरूरी था. जी इसमें एक चीज और भी पूछनी है कि क्योंकि इंडिया में आगे स्टेट्स के इलेक्शंस होने वाले हैं तो मेरे पास कुछ इतलात ऐसी है कि वहां पर जो कांग्रेस है या जो समाजवादी पार्टी है या जो दूसरी वहां पे इंडिया के अंदर पार्टीज हैं इस टाइम इलेक्शन लड़ना स्टेट्स के तो दूसरी बात लेकिन कोई टिकट लेने तक भी तैयार नहीं है. तो आप क्या समझते हैं कि क्या स्टेट्स के इलेक्शन होने के बाद इसके ऊपर कोई चीज हो सकती है क्योंकि इंडियन जो इंटरनल स्टेट्स इलेक्शन है वो भी इससे बड़ा मैटर करेंगे. देखिए बीजेपी भाजपा की गवर्नमेंट ने इसको बहुत अच्छे से एग्जीक्यूट किया. पहले उन्होंने पिछली गवर्नमेंट को डिसॉल्व किया ये हमें इंडिकेट करता है कि वो कोई ऐसी हुकूमत बनने नहीं देंगे जो आर्टिकल को रिस्टोर करने की बात करें. यानी जो ये लीडरान हमारे जो कोई भी लीडर आर्टिकल के रिस्टोरेशन और स्टेटस को मेंटेन करने के तरफ है उनको तो ये अब सत्ता में आने नहीं देंगे. दे विल नॉट बी अगेन अलाउड टू कंटेस्ट इलेक्शंस और अलाउड टू कम इन टू गवर्नमेंट. तो ये क्या करना चाहेंगे कि जो अगला इलेक्शन हमें लगता है एज वी सी कश्मीर ये होगा बीजेपी वर्सेस बीजेपी. यानी बीजेपी की मेजॉरिटी वहां लाने के लिए इन्होंने पॉलिटिकली अपना अपोजिशन सारा खत्म कर दिया. जितना भी इनका अपोजिशन था उसको इन्होंने जेलों में डाल दिया. तो अगली सरकार जेएंडके में बीजेपी की लाने के लिए ही बीजेपी और बीजेपी का क्लैश हो गया यानी बीजेपी वर्सेस बीजेपी प्रॉक्सीज. जो अभी हम दिल्ली में देख रहे हैं कि दिल्ली में बसाया गया है कुछ लोगों को लाया गया है कश्मीर से जो भाजपा की बोली बोल रहे हैं कश्मीर में. यानी बीजेपी गवर्नमेंट का एजेंडा फर्दर करने के लिए उनको यहाँ ग्रूम किया जा रहा है. इस वक्त उनको बाज़ाब्ता समझाया जा रहा है कि वो टीवी डिबेट्स पे क्या स्क्रिप्ट यूज करें. ठीक और लास्टली मैं एक सवाल जानना चाहूंगा आपसे कि ये जो मोदी की गवर्नमेंट और कुछ और लोगों ने वहां पर कहा था कि मुमकिन तौर पर कोई आजाद कश्मीर या सीज फायर लाइन के इस तरफ कोई मिलिट्री ऑपरेशन इंडिया सोच रहा है क्या ये कोई मीडिया थ्रेट है या जस्ट ऐसे ही उस सारी सिचुएशन को डिफ्यूज करने के लिए कहा गया है. कोई इस तरह की जो कैपिटल है क्या उसके अंदर कोई टॉक मौजूद है इस तरह की मुमकिन कोई मिलिट्री ऑपरेशन या इस तरह की सूरत हाल का. देखिए इस वक्त मोदी गवर्नमेंट या इंडियन गवर्नमेंट का सबसे बड़ा जो टैक्टिक है वो है कि इग्नोर द कश्मीर इशू द के वर्ड. They are ignoring it at any cost. So they are not at a position where they will threaten people. Because agar aap dekhe globally is waqt Kashmir K word itna use hua hai from Donald Trump to every congressman, even in UN. No matter how weak or how strong our narrative is globally, but it is being spoken. So what diplomatically or politically jo Modi government ne kiya hai ki
don't use the K word, don't use the Pakistan word, threaten Pakistan or show Pakistan that we will counter you or we are not scared. But Kashmir ke hawale se, they don't want direct confrontation on Kashmir with any government, be it Pakistan, be it globally, anyone. So abhi tak to capital se aisa koi baat nahi aayi hai ki they would, you know, target or say anything against Pakistan. But yes, aaj unhone jo is freedom march ko neglect, is freedom march ko malign karne ke liye Pakistan ka word use kiya hai ki Pakistanis might come into the territory here, defy the LOC. It was just trying to, you know, malign this freedom march. Unfortunately, it's not going to work because the world is seeing right now, focus of world is on Kashmir, and this freedom march will go in history as one of the very strongest. Though I am not in touch with any of these leaders who are doing this, but as a Kashmiri, I feel this will go into history that people across from the border do not recognize this border at all anymore. I think time has come that international community, people across the world understand that Kashmir is a trilateral dispute. It's not a dispute between two countries. And they have made agreements, they have made decisions without even consulting us. We are the major stakeholders and we should be consulted. So I think log ab samajh rahe hain internationally aur is taraf us taraf har koi ye samajh raha hai ki hum ek bada stakeholder hai, hamare bagair koi resolution nahi ho sakta is dispute. Dr. Saab, 2 seconds. Main Adil jo hai, Adil ke paas bhi kuch sawal hunga. Adil saab kafi der se hame dekh rahe hain. Adil, you may ask any question to Vakar bhai. मैं जस्ट एक बात शेयर करना चाहता हूँ कि जब ये हुआ है अगस्त 5th तो उसके बाद मेरी सिर्फ एक बात, मेरे एक कज़न है वो जम्मू में होते, उनसे मेरी बात हुई है. तो उस टाइम ना ये इंडियन मीडिया था कि बस कि कश्मीर, तो मैंने उसके साथ शेयर किया मेरी almost like moment meri baat hui hai usse after 16 or 17 August. To usne bola ke maine usse bola ke wo to aa rahe hain, jo wo keh rahe hain ji hum pe attack karenge wo. To usne sirf ek baat boli hai, usne bola hai ke pehle wo humse to nibad lena fir udhar jayenge. That's what he said. We said pehle humse to nibdo to fir udhar jaake jo marzi karo, pehle humse to jao. और उनका भी ये स्ट्रेट फॉरवर्ड था ना, हमें किसी मुल्क के साथ नहीं लड़ना, हमें अपनी आजादी के लिए खुद लड़ना है. ठीक है, देखिए मैं यहाँ पर एक बात जोड़ना चाहूंगा. अनफॉर्चुनेटली हमें क्या हुआ है कि हमें एक बहुत बड़ी इंटॉलरेंस हो गई है कि हम जो मुझे सही लगता है वही दूसरे को सही लगे जरूरी नहीं है. इसीलिए मैं समझता हूँ, पर्सनल ओपिनियन है मेरा, यू कैन डिफर फ्रॉम इट, द राइट टू सेल्फ डिटर्मिनेशन, जिसमें एक थर्ड ऑप्शन हो जो इंडिपेंडेंट जम्मू व कश्मीर, दोनों मुल्कों का भी ऑप्शन रहे, लेकिन हमको हक दिया जाए कि हम चूज करें, क्योंकि हम 70 साल से जेल रहे हैं. वी आर द एक्चुअल विक्टिम्स ऑफ दिस कॉन्फ्लिक्ट, नॉट समवन एल्स. सो वी शुड बी डिसाइडिंग कि हमें किस तरफ जाना है, हमें क्या हम खुद मुख्तार होके एक अलग मुल्क बनाना चाहते हैं, क्या हम इधर नेशनल कम्युनिटी उसको पूरा दुनिया और ये दो मुल्क भी माने कि हम जो कहें वही रेफरेंडम के जरिए हम फैसला करें और वो तस्लीम हो दोनों मुल्कों को. ये हमें अगर अभी हम अगर इस पे कोशिश करें तो मुझे लगता है दिस शुड बी आवर फोकस राइट नाउ. वकार भाई, सॉरी टू डिस्टर्ब यू, अभी जो है मैं चाहूंगा कि आपसे एक बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है, और ये सवाल जो है अक्सर मुझसे यूथ जो है, नौजवान जो है, वो पूछते रहते हैं, बिलखसूस पाकिस्तानी ज़ेरे इंतजाम कश्मीर में. और ये मेरे पास भी और मुझे पता है आपके पास भी हतमी इसका जवाब नहीं है. ठीक है, हम अपने जो रोजमर्रा के मामूलात में देखते हैं उसी के मुताबिक बताइएगा कि भारतीय ज़ेरे इंतजाम कश्मीर में सेंटिमेंट जो होते हैं बड़े मैटर करते हैं, वो उसका इफेक्ट पड़ता है. अगर मैं आसान तरीन सादा तरीन लफ्जों में ये पूछूं आपसे कि वहां का नौजवान और वहां के आम अवामी जो जज्बात हैं, क्या वो अपने मुस्तकबिल को एक अलहदा मुल्क की हैसियत से देख रहे हैं या भारत या पाकिस्तान? भारत का तो सवाल ही खत्म हो गया है, लेकिन ये एक सेंटिमेंट है. क्या
آپ اس کو انٹرپریٹ یا ٹرانسلیٹ کر سکتے ہیں کہ لوگوں کی میجورٹی جو آپ جس کو آپ دیکھتے ہیں ملتے ہیں روزانہ کی بنیادوں پر, ان کے ذہن میں کس قسم کی سوچ ہے؟ دیکھیے, یہ بہت ہی ڈیفیکلٹ کوشچن ہے اور میں سمجھتا ہوں اس پار اس پار اور ہر جگہ سے مجھے اس وقت لوگ سن رہے ہوں گے, ڈفرینٹ پولیٹیکل تھاٹس کے لوگ سن رہے ہوں گے, لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ دونوں سینٹیمنٹس ہیں. لیٹس ایگری کہ دیر آر بوتھ سینٹیمنٹس. اب میجر کس طرف ہوتا ہے وہ مجھے پتا نہیں ہے. اگر آپ وادی کی بات کریں تو وہاں مکس سینٹیمنٹ ہے, لیکن اگر آپ جموں خطے کی مسلمانوں کی بات کریں تو وہاں ایک الگ سینٹیمنٹ ہے. تو مجھے لگتا ہے کہ اگر جتنا انفارمیشن اس وقت ہے اگر اس کو ریفائن کر کے ایک صحیح جو ہمارا انڈیجینس موومنٹ کا بھی اگر اتنا انفارمیشن ہوتا جتنا انفارمیشن, دیکھیے انفارچونیٹلی ہم اسلام کی وجہ سے جو اس موقف کا سپورٹ کر رہے ہیں, لیکن ہم یہ نہیں سمجھ رہے ہیں کہ ہم بھی تو مسلمان ہیں. وہ جو اسلامک کارڈ پلے کیا گیا ہے وادی میں, اس کی وجہ سے ایک موقف کو ہے سپورٹ, ہے میں مانتا ہوں کہ بہت زیادہ سپورٹ اس موقف کو بھی ہے وہ, لیکن ایک ریلیجس ریزن ہے, ریلیجن کے وجہ سے ہے, پولیٹیکلی نہیں ہے. پولیٹیکلی جو نیریٹو ہے وہ اس طرف ہے. اب میں کھل کے بول نہیں سکتا ہوں, آپ سمجھ لیں. پولیٹیکلی جب پولیٹیکلی ایجوکیٹڈ یوتھ ہے دے انڈرسٹینڈ دیئر فیوچر از ود انڈیپینڈنٹ جموں اینڈ کشمیر. That's how peace and harmony will come to the state. But if you look religiously, there are two parts. Religiously, there is a different sentiment. Agreed. Politically, there is a different sentiment among us, the people. So, ye define aap kis se poochte hain. Aap kis shakhs se poochenge, wo kis thought se sochta hai is conflict ko. If he thinks that this is a religious dispute, then you have your answer. But if he thinks it's a political dispute, then you have your answer. Then he has a different thought. وقار الاسلام صاحب, ایک سوال آیا ہے, وہ سوال جو ہے ظاہر بات ہے کہ ویری امپورٹنٹ کوسچن, بٹ اوبویسلی بینگ ایز این انڈیپینڈنٹ جرنلسٹ نو بڈی ہیو اے سرٹن آنسر, کیونکہ ہر سوال کا جواب ہمارے پاس نہیں ہوتا, ہم اپنے طریقے سے فیل کرتے ہیں. یہ سوال آیا ہے اپنا اخلاق احمد صاحب ہیں, انہوں نے سوال کیا ہے کہ وقار صاحب سے, میرا سوال ہے کہ بھارت جو ہے وہاں پر مسلمان جو ہیں وہ کشمیریوں کی کیوں سپورٹ نہیں کر رہے اس طریقے سے؟ دیکھیں میں یہاں اکثر مکس کلچر میں رہتا ہوں, یہاں میں دلی جب آتا ہوں تو میرے بہت سارے ہندو بھائی بھی اتنا سپورٹ کرتے ہیں ہمیں کشمیر کو, تو ہم کیوں ڈیفائن کرنا چاہتے ہیں کہ انسان کو دھرم کے بنیاد پہ سپورٹ لینا چاہتے ہیں کہ مسلمان ہمیں سپورٹ کیوں نہیں کرتے؟ یہاں تو ہندو بھی ہمیں سپورٹ کرتا ہے. کیا ہم اپنا سپورٹ, اپنی پولیٹیکل سٹرگل کا سپورٹ سیگریگیٹ کر کے لیں گے؟ لیکن ان کے سوال کا جواب میں دوں گا کہ جو مسلمز آف انڈیا ہے, دیئر سچویشن از ناٹ سو گڈ دیٹ دے وڈ سپورٹ اس اوپنلی. اٹس ناٹ دیٹ دے آر ناٹ سپورٹنگ, دے آر ناٹ ود جسٹس, ایسا نہیں ہے, لیکن ان کی سچویشن بھی آپ دیکھیں نا, ان کو لنچ کیا جاتا ہے پہلو خان کو اور پھر کورٹ کہتی ہے وہ ہارٹ اٹیک سے مرا, اور سارے چھ لوگوں کو جو مین ایکیوز تھے, نو لوگ تھے, چھ لوگ تھے, ان کو ایکوئٹ کر دیتا ہے کورٹ. سو ڈو یو ایکسپیکٹ سچ اے ویک کمیونٹی ٹو کم اپ اینڈ سپورٹ یو؟ اور آپ کو یہ بھی دیکھنا ہے کہ ان کا کلیش آف انٹرسٹ ہے. ہمارا جو پولیٹیکل نیریٹو ہے کشمیر میں براڈلی, اٹس اے سیپریٹ سیسیڈ کرنے کا ایک نیریٹو ہے کہ وی وانٹ ٹو سیسیڈ فرام انڈیا اور دا ادر پارٹ, other country. Here they cannot say it because they are Indian nationals. They agree to the constitution and Indian faith, Indian faith in the constitution that یہ ہمارا آئین ہے, ہم ہندوستانی ہیں. تو there is a clash of interest. وہ مسلمان ہونے کا جو ہے, لیکن ان کو یہ بھی دیکھنا ہے کہ ان کے جو political interests ہیں یہاں کشمیر انڈیا میں, وہ ان کو سیف گارڈ کیسے کریں ان کے لیے. وہ دے آر جسٹ 14% آف دس پاپولیشن, اور انفارچونیٹلی اس وقت جو رائز آف رائٹ ونگ فار رائٹ ونگ ہے انڈیا میں, اٹس ناٹ فیزیبل فار دیم ٹو اسپیک. لیٹس بی آنےسٹ اینڈ ویری, یو نو, ویری ویری آنےسٹ ہیئر, اینڈ لیٹس بی ویری سمپتھیٹک ٹوورڈز دیم. ہم ان کو ایسی سچویشن میں نہ ڈالیں جہاں دوسرا گجرات ہوگا, جہاں دے ول بی, یو نو, میسیکرڈ. وائی ڈو وی وانٹ ٹو پٹ دیم ان سچ اے سچویشن؟ دیر آر سول سوسائٹیز ہیئر ان انڈیا, دیر آر پیپل ارسپیکٹو آف فیتھ, چاہے وہ ہندو ہے, سکھ ہے. آپ پنجاب دیکھے, پنجاب میں سب سے زیادہ پروٹیسٹ ہوا ہے. مجھے تو نہیں لگتا اتنا پروٹیسٹ وادی میں ہوا ہوگا اوپنلی جتنا پنجاب میں ہوا ہے. لک ایٹ پنجاب, لک ایٹ
south parts, Kolkata and Hyderabad and other parts, there are so many people, there are allies everywhere. But hame jab apni baat sahi taur pe rakhne hai, jab hum kehte hain ki hamara dispute religious hai, you will have no support. Kyunki then they are also Muslims here. But when you say your problem is a political problem, you will have supporters everywhere. This is what I think. Bakar bhai, Abdul Ghafoor Abbasi sahab jo hain, wo aapko mubarakbad de rahe hain ki aapne bahut kaavishain ki hain apne riyasat Jammu Kashmir ke qaumi sawal ko highlight karne ke liye international satah pe, maqami satah pe aur qaumi satah pe. Aur logon ki awaaz bane hain, mazloom Kashmiriyon ki awaaz bane hain. They really appreciate your work. Bahut shukr guzar hoon main aise ashkhas ka jo na is surat-e-haal mein hame support karte hain. Aap yakeen kare, we are on a thin line, bahut hi thin line pe hum chal rahe hain aur koshish kar rahe hain ki tarjumani logon ki kare jo surat-e-haal hum zameen pe dekh ke aaye hain. Hum nahi chahte hain ki Kashmiri mare, Kashmiri is taraf bhi mare, us taraf bhi usko takleefein hon, hum ye nahi chahte hain. हम इस डिस्प्यूट का एक पीसफुल रेजोल्यूशन लीगली लीगल एम्बिट में इंटरनेशनल कम्युनिटी के सामने इसका एक पीसफुल रेजोल्यूशन चाहते हैं जिसमें ना कोई एक भी मजीद जान ना जाए. मैंने इन हाथों से 10 साला बच्चे को इन हाथों में मरते हुए देखा है, गुजरते हुए शहीद होते हुए देखा है, पैलेट खाते हुए देखा है. आई डोंट वॉन्ट दिस टू कंटिन्यू. वी आर पैसिफिस्ट, वी आर पीसफुल एम्बेसडर्स ऑफ कश्मीर इशू. We will always try कि हमारी तरफ से कोई वायलेंस ना हो और हम इंटरनेशनल कम्युनिटी को भी ये बताएं कि जो कश्मीर की इंडिजिनस मूवमेंट है, इंडिजिनस तहरीक है, वो हमेशा पीसफुल रही है, उसको मौका दिया जाए. अदील मेरे भाई के पास कुछ सवाल है, शायद अदील आप कुछ कहना चाहेंगे. वाद भाई, मैंने मेरा बिल्कुल मैं एग्री करूंगा आपने वकार साहब वकार भाई से. सॉरी तो okay. मैं सिर्फ एग्री करूंगा कि जो बात उन्होंने कही है इससे ट्राइलेटरल इशू, इट्स नॉट अ बायलेटरल इशू, फर्स्ट थिंग. सेकंड थिंग है कि हमारे जो अपने बंदे हैं, हम उनसे अगर हमारी कोई होती है ना डिस्कशन होती है, ठीक है, अगर हम उसको उनको कुछ बताते हैं, वो कहते हैं वो अच्छा. मेरा सबसे पहला जो है ना, सबसे पहला मेरा मेरे दिमाग में जो मेरे जितना नॉलेज है, शिमला एग्रीमेंट, उसमें कोई पाकिस्तानी नहीं था, मतलब सॉरी कोई कश्मीरी नहीं था, कोई उसमें हमारी विल ही नहीं थी, ठीक है. अभी इंडिया, अभी वो भाई ने कहा ना कि वो के का वर्ड नहीं यूज कर रहे, वो इसीलिए नहीं यूज कर रहे कि वो स्टैंड करते हैं कि इंडिया अभी फिलहाल वो स्टैंड कर रहा है कि इट्स स्टिल अ बायलैटरल इशू. क्योंकि मैंने तो जिस तक मेरा मेरा दिमाग है या मैंने जो देखा, कोई ऑफिशियली स्टेटमेंट नहीं आई, ना पाकिस्तान से आई है और ना इंडिया से आई है कि ये शिमला जो एग्रीमेंट है ये रिवोक हो गया ना. मेरी तो नॉलेज में कोई बात नहीं आई. हमारे जो बंदे कहते हैं ठीक है, वो कहते हैं जी कि इसको LOC ना को, इसको सीज़ फायर लाइन उस टाइम होगी. पहली जो बात है कि शिमला एग्रीमेंट अभी तक ऑफिशियली स्टैंड कर रहे हैं. आपने UN का क्लिप भी देखा होगा जिसमें वो बोल रहे हैं कि आप शिमला एग्रीमेंट के थ्रू बायलैटरल इसको हल करो, ठीक है. जब तक वो ऑफिशियली रिवोक नहीं होगा, सो वी कैन हैव आवर सेल्फ राइट. थर्ड ऑप्शन इज स्टिल ब्लॉक, ठीक. सो आई वांट टू हैव ऑल द ऑप्शंस. इसी से जुड़ा हुआ वकार साहब, जिस तरह अदील ने सवाल किया, मैं आपकी यू नो आई वांट टू गेट सम थॉट फ्रॉम यू एज वेल, और ये चाहूंगा कि हमें बताइएगा वकार साहब, शिमला मुआहदा, ताशकंद मुआहदा, लाहौर डिक्लेरेशन और जितने भी डिक्लेरेशंस हैं यहाँ पर, जिसे आप जो है पाकिस्तानी ज़ेर इंतजाम कश्मीर कहते हैं, वहां पर आम मेजोरिटी जो लोगों की है, लोगों की बड़ी अक्सरियत जो है वो इसको रिजेक्ट करती आई है और कभी भी इसको तस्लीम नहीं किया, बिकॉज दे आर नॉट पार्टी टू इट. और जिन मुआहदात में, जिन एग्रीमेंट्स में स्टेट ऑफ जम्मू कश्मीर के बाशिंदे, सिटीजन ऑफ स्टेट सब्जेक्ट होल्डर, वो उसमें शरीक नहीं है, तो उसको पासदारी कैसे करेंगे. एक तो ये बताइएगा कि शिमला मुआहदे समेत जितने भी एग्रीमेंट हैं बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान, उस पर
اس پار کے عوام کیا سوچتے ہیں، ایک تو یہ بتائیے گا، اور دوسرا یہ بتائیے گا کہ یہ جو ایگریمنٹس ہوتے ہیں ان کو جو ہے ریپرزنٹیشن نہیں ہے ہماری، اور جب ریپرزنٹیشن نہیں ہے تو لوگ جو ہیں ظاہر بات ہے ان کی قیادت اس میں شامل نہیں ہے، تو وہ کس طرح اس سے اوائڈ کر سکتے ہیں، کس طرح اس کو پاسدار ہو سکتے ہیں ان ایگریمنٹس کے؟ جی جی، اپنے وقار بھائی. جی دیکھیں، if you look at the UN resolutions, even if اگر ہم دو آپشنز ہی لیتے ہیں فی الحال کے لیے، it gives us a legal standpoint. If we tomorrow go to international court of justice, it gives us a standpoint where we are undecided, our dispute is undecided, so any agreement these two parties make without us, it's null and void. aap samajh rahe hain meri baat? Because bilkul, our future our legal argument should be, and we should internationally ask these two governments, when we have not yet decided which part we will choose or where our future is, how can you impose legal dictates on us or these agreements on us? Because we were not party to them, it's just you, the government of Pakistan and the government of India doing these agreements. So aapko main bataun, there has never been a representation of Kashmir, and we have confused Kashmiri elections as mandate or representation of the Kashmir dispute. Our Kashmiri elections were just for development and sectors of the government administration tak limited the, us liye log vote dete the. But what India did, it internationally played it as, dekhiye ye jo elected log hain yahi representative hai Kashmir dispute ke bhi, which is unfortunate, because the only representation that will be accepted will only be after referendum and plebiscite. تب تک کوئی جو لیڈر ہے وہ کشمیر ڈسپیوٹ کی جو الیکشن سے کوئی ریپرزنٹیشن نہیں ہو سکتی، چاہے الیکشن 90% بھی کشمیر میں ہو، 90% یا 100% لوگ بھی ووٹ ڈالے، دیٹ کین ناٹ گیو اے لیگل اسٹینڈنگ ٹو آر مین اسٹریم ٹو جسٹیفائی دیز اگریمنٹس. کیونکہ انڈین گورنمنٹ کا ایک بہت بڑا آرگیومنٹ ہے کہ ان اگریمنٹس کے ٹائم کبھی الیکٹڈ گورنمنٹس جے اینڈ کے میں تھی وچ ڈڈ ناٹ اپوز دیز اگریمنٹس، اور ایون اف دے اپوز دے ویئر ایدر سینٹ ٹو جیلز. So, جو مین اسٹریم لیڈران بھی تھے ان اگریمنٹس کے وقت، دے ور ناٹ کنسلٹڈ، یو ول ناٹ سی دیئر سگنیچرز. اسٹیٹ آف کشمیر ہیز نیور اگریڈ ایون آن دس سائڈ ایٹ مائی نالج ٹو دیز اگریمنٹس، جو مجھے لگ رہا ہے، اپارٹ فرام اندرا اگریمنٹ جو تھا اس میں شیخ واز پارٹی ٹو اٹ آئی گیس، بٹ آئی مین آئی ایم ناٹ ریئلی شیور، آئی ول ہیو ٹو گو بیک اینڈ ریڈ فرسٹ. Can't hear. آواز نہیں آ رہی آپ کی. ہیلو، کوئی اگریمنٹ ہوا تو اس میں یہ ہوا جی کہ اس طرف آپ دیکھیے کہ کن کن معاہدات میں ہم فریق تھے. بفور آئی ڈو سو، رفاقت علی بٹ صاحب کو خوش آمدید کہتے ہیں. رفاقت، ویلکم ٹو مائی بیٹھک. وقار الاسلام صاحب ہیں اور عدیل جلال ہیں، ڈاکٹر صاحب لابی میں انتظار کر رہے ہیں. وقار صاحب، دیکھا آپ نے کہ ہم کشمیری جو تھے کن کن معاہدات میں شامل تھے؟ بڑی انٹرسٹنگ اس میں یہ پکچر بن سکتی ہے. معاہدہ کراچی ہوا ہے، اور معاہدہ کراچی جس میں ہمارے نام نہاد سو کالڈ لیڈر تھے، سردار قیوم خان اور چودھری غلام عباس اور کیا نام ہے مسلم کانفرنس، انہوں نے اس کشمیر کا سودا کیا گلگت بلتستان کا گورنمنٹ آف پاکستان کے ساتھ، وہ اس میں شامل ہوئے. اسی طرح انڈین آکوپائیڈ اور انڈین سائیڈ کے کشمیر میں، وہاں پر شیخ عبداللہ اور اندرا گاندھی کے درمیان ایکارڈ ہوتا ہے، اس میں وہ شامل ہوتے ہیں. اور سودا کس کا ہوتا ہے؟ عوام کا کیا جاتا ہے. یعنی کہ دونوں طرف جو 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 معروف یا روایتی لیڈرشپ ہے، آپ اس کو کہہ سکتے ہیں کہ انہوں نے بیچا ہے، اور بڑے سستے داموں بیچا ہے. شیخ عبداللہ نے جب بیچا عام کشمیریوں کو، تو اس کو بدلے میں نمک ملا، اور نمک اٹھا کر وہ تقریر کرنے سری نگر کے لال چوک میں آتا تھا، اور نمک کی ڈلی کو منہ میں ڈال کے کہتا تھا کہ دیکھو یہ پاکستان سے آیا ہے، اور میں جو تم سم کہتے ہو وہی کچھ میں کہتا ہوں. اور پھر ہم سادے کشمیری کیا کہتے تھے؟ آلو کرن بینگن کرن شیخ کرن شیخ کرن، یہی کچھ کہتے تھے وہاں پہ. اب یہاں پر ہمیں یہی کہا جاتا تھا کہ
سکول کی دیواروں پر لکھا ہوا ہے کشمیر پاکستان کی شہرگ ہے, اور کہا کس نے ہے, وہ جناح صاحب نے کہا ہے, اور کب کہا ہے اس کا تصور نہیں ملتا, اس کا کوئی ثبوت نہیں ملتا, اس کا کوئی پروف نہیں ہے کہ فلاں کتاب میں لکھا ہوا ہے, روزنامہ جنگ اخبار میں لکھا ہوا ہے, فلاں جیو ٹی وی پر آتا ہے, اور پھر جو ہے اگلی ٹویٹ دیکھو تو جیو ٹی وی پر لانتیں بھیجتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ جھوٹا ہے, اور پھر ہمیں کہتے ہیں کہ جناح صاحب نے کہا کہ جیو ٹی وی پر لکھا ہوا ہے کشمیر بنے گا پاکستان, اور پھر اگلی بار کہتے ہیں جی کہ یہ جھوٹ ہے سچ نہیں ہے. اب یہ تاریخی مغالطے جو ہیں یہ بڑی پرابلم ہے. رفاقت آپ سے بات کرنا چاہوں گا, آپ سے پوچھنا چاہوں گا, آپ تعلق اس طرف سے ہے جہاں سے ہمارے گھر جڑتے ہیں, ہمارے گھروں سے پار, کوٹلی سے پار, پونچ سے پار, بتائیے گا. میرا گھر پونچ میں ہے سر. ہاں جی نہیں, ہمارے پونچ جو اس طرف سے ہے پاکستانی زیر انتظام, اس سے پار کوٹلی میں, بتائیے گا رفاقت. ایک تو اپنا تھوڑا سا تعارف کروا دیجئے گا, چاہے جو دوست جو جوائن کر رہے ہیں نئے ان سے, ان کو بھی پتا چل سکے. بتائیے گا کہ کیا صورتحال ہے انٹو جمہو ریجن, پھر جو ہے وقار صاحب سے بات کریں. جی سر, جمہو ریجن میں ابھی تک تو دیکھا جائے جمہو کی جو پانچ ڈسٹرکٹ ہیں, جمہو, سامبا, کٹھوا, ادھمپور اور ریاسی, اس میں تو شروع سے یعنی 5 اگست سے ہی نارمل چل رہا ہے, فون کال چل رہی تھی, سب کچھ چل رہا تھا. جو فون کال, انٹرنیٹ وغیرہ سب کچھ بند ہوا تھا, وہ صرف جموں کے ڈوڈا, کشتواڑ, رامبن اور راجوری پونچھ میں بند ہوا تھا, کیونکہ ادھر جو لوگ ہیں وہ زیادہ تر لوگ جو ہیں وہ کشمیر کو سپورٹ کرتے ہیں, کشمیر جو موومنٹ ہے یا کشمیر کی جو فریڈم سٹرگل ہے اس کو سپورٹ کرتے ہیں. تو کافی پروٹیسٹ بھی ہوئے, تو اس کی وجہ سے کیا ہوا کہ انہوں نے کافی بندوں کو اریسٹ کیا, اریسٹ کر کے اب یہ نہیں پتا کہ ان کو کون سی انڈیا کی کون سی جیل میں لے کے گئے ہیں, جے اینڈ کے میں رکھا ہے یا جے اینڈ کے سے باہر لے کے گئے ہیں, ان کو کسی کو کوئی انفارمیشن نہیں ہے, تو اس کی وجہ سے لوگ ڈرے ہوئے ہیں کافی, تو کھل کے لوگ سامنے نہیں آ رہے ہیں, جو جموں ریجن ہے وہاں پر لوگ کھل کے سامنے نہیں آ رہے ہیں. اچھا ظاہر بات ہے سٹیٹ آپریشن ہے, غلامی ہے, استبداد ہے, جبر ہے, یہ ساری چیزیں ہیں. عدیل میں آپ سے کہوں گا کہ آپ جو ہے ظاہر بات ہے جہاں پہ ہمارے رشتے ہیں, قوم کے رشتے ہیں, اس طرف سے جہاں رفاقت رہتے ہیں وہاں پر آپ کی بھی عزیز ہیں, رشتے دار ہیں, ننیال ہیں, اور اسی طرح رفاقت کے رشتے دار ننیال ادیال جو ہیں میری طرف ہیں, کوٹلی میں, پونچھ میں, یہ سارے رشتے بڑے مضبوط ہیں ہمارے, لیکن ظاہر بات ہے غلامی ہے, جبر ہے, اور اسی طرح وقار الاسلام کے بھی محبت کرنے والے اس طرف بھی ہیں اس طرف بھی ہیں, یہ ایک انمٹ اور انتہائی مضبوط ترین رشتہ ہے جس سے ہم بندھے ہوئے ہیں. 73 سال کا جبر جو ہے وہ ہمیں نہیں مٹا سکا, اب اور کتنا مٹائیں گے آپ, یہ آپ پر منحصر ہے, آپ کی گولیوں پر, آپ کی بندوقوں پر منحصر ہے, رشتے جو خون کے ہوتے ہیں وہ تو نہیں مٹ سکتے. رفاقت, عدیل پوچھنا چاہیں گے آپ سے کچھ, میں چاہتا ہوں عدیل پہلے سوال کر لیں پھر اس کے بعد we will continue to وقار بھائی. جی عدیل. جی جی بھائی. رفاقت بھائی, اور میں نے جیسے ہم بات کر رہے تھے, آپ بھی کوشش کریں کہ میرا جس طرح میرا میں میری اتنی کوشش ہے کہ ہم جو اپنے جتنے بھی بندے ہیں وہ انڈین آکوپائڈ سے جتنے بھی بندے ہیں بے شک وہ اوورسیز میں, کوشش کریں کہ آپ ان کو بھی اپنے ساتھ لائیں. میں وقار بھائی سے بھی کروں گا کہ آپ بھی جوائن کریں, کیونکہ سب سے پہلی جو چیز ہے نا وہ یونٹی ہے. ٹھیک ہے جی جی بالکل بھائی, ہوگی. اب آپ نے چھوٹے ہوتے نا آپ نے ایک کہانی سنی ہوگی, ایک بوڑھا تھا اس کے 5 بچے تھے. ٹھیک ہے جی جی بالکل. کچھ لکڑیاں جمع کی, اس نے بولا کہ ان کو ساروں کو نا باندھو ایک رسی میں اور اٹھاؤ. تو ٹھیک ہے, جب وہ بالکل ٹوگیدر ہوں گے, جب ہم ٹوگیدر ہوں گے سارے, تو تب ہی ہماری بات سنی جائے گی. ٹھیک ہے, اور دوسری جو بات ہے کہ ہم جنگ نہیں چاہتے. بالکل سر, ایل او سی پہ ادھر بھی اور ادھر بھی دونوں طرف ہمارے بندے مرتے ہیں.
बिल्कुल है, जब भी गोली निकलती है वो उसके किसी उस पे लिखा नहीं होता कि कश्मीरी को लगेगी या इंडियन को लगेगी, पाकिस्तानी को लगेगी, ठीक है। जब भी मरेंगे हमारा ही नुकसान होगा। अभी जो कुछ वो कर रहे हैं LOC पे क्या सेक्टर है, उसके बाद नीलम में है अभी, सो उधर भी बंदे मार रहे हैं। अदील दो मिनट दीजिएगा, हमारे साथ शरीक हैं डॉक्टर साजिद नवाज साहब, उनसे अपडेट कुछ हैं उनके पास, उनको लेने की कोशिश करूंगा, और ताकि ताज़ा तरीन सूरत हाल JKLF के मार्च के हवाले से जो डॉक्टर साहब के पास होंगी वो जो है आपसे भी शेयर करेंगे। जी डॉक्टर साहब, क्या कुछ नई ताजी है आपके पास? जी मैं अभी मजीद अपडेट्स लेने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन अभी जो हमारे पास एक इन्फॉर्मेशन आई है वो यही है कि जो धरने के शुरका वहां पर मौजूद थे वो जाहिर है खुले आसमान के नीचे से बारिश हो गई, मौसम मजीद हार्श हो गया, तो लोगों को जो मुश्किलात थी वो तो थी ही थी। तो अभी ये हमें इतला दिया हमारे जो वहां पर नुमाइंदे हैं नईम साहब, उन्होंने कि कुछ जो खेमे और जो कुछ टेंट वगैरह हैं उनका वहां पर बंदोबस्त किया गया और वहां पर पहुंचाए गए हैं इस टाइम, ताकि लोगों को कुछ मजीद रिलीफ मिल सके, क्योंकि बड़ी बुरी सूरत हाल है। अगर आप उसकी लोकेशन देखें जिस ब्रिज के जिस रोड के ऊपर वो रुके हुए, एक तरफ बड़ी स्टीप पहाड़ी सिलसिला है, दूसरी तरफ तंग रोड है, एक तरफ दरिया है, और जो शुरका थे वो धरना देकर वहीं पर बैठ चुके थे, और बड़ी वहां पे आप कह सकते हैं कि मुश्किल सूरत हाल थी उनके लिए। मौसम सख्त हो गया क्योंकि आपको सर्दी का पता है, पहाड़ी इलाका है, और कुछ लोग आग जलाकर वहां पर बैठे हुए थे। लेकिन मैं अगेन सलाम अकीदत उन हुरियत पसंदों के लिए कि जो निहत्ते 3-4 दिनों से अपने घर से भूखे प्यासे बोझल जिस्म के साथ, लेकिन अजीम जज्बा हुरियत और जज्बा आजादी के साथ वहां पर ये मौसम की जो ठंडक है, यख बस्ता सर्द हवाएं हो या कोई भी हालात वाकया मुश्किल हो, वो उनके आजादी के सच्चे जज्बों को ठंडा नहीं कर सके। अभी तक ये 3rd-4th दिन है वो वहां पर उस मौसम में भी बैठे हुए सिर्फ आजादी के नारे बुलंद कर रहे हैं। थोड़ी सी अपडेट हमारे पास भी पहुंची है और मैं चाहता हूं कि वो भी आप तक पहुंचा दूं, जो ताजा तरीन सूरत हाल है उस हवाले से। अस्सलाम वालेकुम, इस वक्त मेरे पास गाइडिंग तमाम मौजूद है, ऐसे वैसे यहां पर तो अभी कोई ऐसी एक्टिविटीज नजर नहीं आ रही। JKTV नहीं, इस वक्त आप लोगों के साथ हाजिर हूँ, आपको ये बताते चले कि अभी यहाँ पे टाइम 11 बजने को है और लोग अभी यहाँ पर सब बैठे हुए हैं। जी हाँ, यहाँ पर तमाम लोग अभी इस वक्त धरने का हिस्सा बने हुए हैं और यहाँ पर धरना शुरू हुआ है, लोग यहाँ पर बैठे हुए हैं और कोई इधर उधर नहीं जा रहे, बल्कि यहाँ पर कुछ देर पहले अभी वैसी बारिश हुई है और लोग इस धरने में अभी वैसे के वैसे ही बैठे हुए हैं। जी हाँ, वहाँ वैसे के वैसे बैठे हुए हैं। मैं यहाँ से क्योंकि नेट की उस तरह से कवरेज नहीं है कि मैं उस तरह से यहाँ पर आपको। बहुत शुक्रिया नईम, आप ताज़ा तरीन सूरत हाल और ताज़ा तरीन जो सिचुएशन है ग्राउंड पर उसे साथ साथ बखबर भी रहेंगे, ग्राउंड से जो रिपोर्ट्स आ रही हैं। वकार साहब, आप आपकी तरफ आते हैं क्योंकि साथ साथ बातचीत का सिलसिला भी जारी रखेंगे और ताज़ा तरीन सूरत हाल से भी। अगर वकार भाई काफी सारा वक्त ले रहे हैं आपका, मुझे एहसास है, और आपको मैंने दावत एक्सीडेंटली आप कह सकते हैं क्योंकि हमारी गुफ्तगू हो रही थी तो मैंने कहा कि बजाय इसके कि हम प्राइवेटली गुफ्तगू करें क्यों ना जो है ओपनली कर लें यहाँ पर। अदील का शुक्रिया कि अदील जो है हमारे दरमियान हमेशा ब्रिज पुल का जो है रोल अदा करते हैं। ये लोग जो है बड़ी नियामत होते हैं हमारी सोसाइटी के लिए भी और हमारी कौम के लिए भी, जो लोगों के दरमियान ब्रिजेस जो है वो बनाते हैं। लोग जो है पत्थर फेंकते हैं और कुछ जी एक सेकंड आपके पास दिल कुछ कहने के लिए आप कह लें पहले, फिर मैं सवाल करता हूं। मैं एक थोड़ी सी ऐड करना चाहता हूं। असल में आई डोंट वांट लाइक हैव एनी रोल, आई जस्ट वांट टू यूनाइट माय नेशन, दैट्स माय गोल, आई एम ट्राइंग माय बेस्ट व्हाटएवर इट इज। That's really good. Adil, thank you. अच्छा, वकार भाई आखिरी सवाल आपसे पूछता हूँ, और सवाल जो है जाहिर बात है आइंदा जब हम आएंगे तो हम वन टू वन बात करेंगे, तो देर आर लॉट ऑफ इशू एरियाज वी कवर ऑन एकेडमिक साइड बिकॉज दिस इज वेयर आई सपोज टू डू, बट
क्योंकि हालात हाजरा का प्रोग्राम है तो अपने आप को एडजस्ट करना पड़ता है बीइंग एज ए इंडिपेंडेंट फ्री फ्री मीडिया यू नो जर्नलिस्ट और फ्रीलांस जर्नलिस्ट इट इज डिफिकल्ट जॉब। वकार साहब अब उस तरफ और इस तरफ जो सिचुएशन डेवलप हुई है जाहिर बात है दो माह से ऊपर हो गए स्पेशली वैली में, बताइएगा कि ये सारी सूरत हाल जो 5 अगस्त को जो क्रिएट हुई है और क्रिएट करके क्रिएट ऑल ऑफ सडन तो नहीं हुई, इसके पीछे मनसूबा बंदी सी प्लानिंग थी और सारा कुछ था वी कैन टॉक, मगर हिंदुस्तान एक्चुअली करना क्या चाहता है, भारत व्हाट ही वांट्स टू डू एक्चुअली व्हाट ही वांट्स टू अचीव, मगर क्योंकि हम जब देखते हैं कि लद्दाख के खित्ते को डायरेक्ट अंडर मरकज के रूल में दे दिया गया, यहाँ वादी में भी ऐसी सूरत हाल क्रिएट की गई जम्मू में, तो क्या आप देख रहे हैं कि कोई इज ए सम काइंड ऑफ डिविजन तकसीम, और ये तकसीम जो है क्या ये कोई इंटरनेशनल एजेंडा है, और अगर इंटरनेशनल एजेंडा है तो क्या हम फर्ज कर लेते हैं कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान जो है इस बात पर मुत्तफिक हो गए हैं कि इस मसले का, क्योंकि हर ये गुज़श्ता 73 सालों से इनके इनका सर दर्द बन चुका है और इनके फौजी अखराजात जो होते हैं वो इस वजह से होते हैं, पाकिस्तान का एक बड़ा फौजी बजट जो है हथियारों की खरीदो फरोख्त के लिए लगता है, तो हिंदुस्तान का बड़ा फौजी बजट जो है टॉयलेट्स की खरीदारी के बजाय वो लगता है असलह पर बंदूक पर ग्रेनेड पर और लोगों को मारने पर पैलेट गन्स पर, ये एक बड़ा सूरत हाल है। इसी तरह इमरान खान साहब के बकौल के यहाँ पाकिस्तान के अंदर जो है सहूलियात मेडिकल क्लीन वाटर वो बड़ा प्रॉब्लम है और कितने हजारों परसेंट लोग हैं जो पानी के साफ पीने के पानी से महरूम है, इट इज अ ट्रेजेडी। बताइएगा कि क्या ये दोनों रीजनल पावर्स जो हैं, क्या पहले एक सवाल अपना डॉक्टर साहब के पास एक क्वेश्चन है वो कर लेते हैं तो फिर आपसे सवाल करेंगे। जी डॉक्टर साहब अपडेट है, लेटेस्ट अपडेट करना कैरी ऑन। या जी जी उसमें ये है कि जो हुकूमत के इस टाइम वजीर है वजीर इत्तलात मुश्ताक मिनाज साहब जो हैं वो उस टाइम धरने में पहुंच चुके हैं और वो जो धरने के वहां पर ऑर्गेनाइजर्स हैं उनके साथ वो इस टाइम बैठ के बातचीत कर रहे हैं लेकिन मुजाकरात कर रहे हैं, लेकिन अभी तक कोई चीज सामने नहीं आई और वहां पर मीडिया को भी उन्हें जाने से रोका हुआ है, लेकिन इस टाइम हुकूमत इंतजामिया के जो रिप्रेजेंटेटिव है मुश्ताक मिनाज जो कि वजीर इत्तलात भी आजाद और धरने के शुरका जो ऑर्गेनाइजर्स है जे के एल एफ की लीडरशिप वो बैठ के वहां पर मुज़ाकरात कर रहे हैं। अब ये मुज़ाकरात किस तरफ जाते हैं कुछ नहीं कहा जा सकता, लेकिन मीडिया को या किसी और को वहां पर जाने की एक्सेस नहीं है इस टाइम ग्राउंड पे, ये सूरत हाल है और दूसरी तरफ धरना जारी है। हमारे पास भी इसी से मिलती जुलती अपडेट आई है, मैं सुना देता हूँ, हमारे नुमाइंदे का मैसेज आया। अस्सलामुअलैकुम जेके टीवी नहीं आप लोगों के साथ हाजिर हूँ यहाँ धरने से जो धरना यहाँ पर फ्रीडम मार्च का शुरू है। जी आपको ये बताते चले कि इस वक्त वजीर इत्तलात जो है वो राशिद मुश्ताक मेनास साहब जो है वो इस वक्त यहाँ पर पहुंचे हैं, अभी उनके साथ मुज़ाकरात चल रहे हैं तो हमें मीडिया को ये अलाउड नहीं है वहाँ नहीं जा सकते, जैसे कुछ यहाँ पर जो भी नई फिर होती है मैं चला आप लोग के साथ शेयर करूंगा। नई जो अपडेट है वो यही है कि यहाँ पर मुश्ताक मेनास साहब यहाँ पर पहुंचे हैं। बहुत शुक्रिया जी, शुक्रिया। ये तो अपडेट जो है साथ साथ आती जाती है और आपको पेश करते जाते हैं, मैं मशकूर हूँ आप सबका, डॉक्टर साहब आपका भी शुक्रिया। अच्छा वकार भाई मैं पूछ ये रहा था कि क्या दे आर दे बोथ रीजनल पावर दे एग्रीड टू सम काइंड ऑफ डिवीजन और कुछ ले और दे का सौदा, एक तो ये बताइए और आपने ख्यालात का, और दूसरा ये कि जाहिर बात है जिस तरह मैंने गुजारिश की कि इतने बड़े वसाइल को ठिकाने लगा रहे हैं ये खर्च कर रहे हैं ऐसी जगहों पर जिन पर नहीं होना चाहिए था, जाहिर बात है दोनों का क्लेम है, और अगर वो डिवीजन होती है वो तकसीम करते हैं तो उसका क्या हदोहाल नक्शा जो है वो तैयार किया होगा इन्होंने, इस बारे में हमें बताइएगा, बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है। देयर इज अ लॉट ऑफ इंटरेस्ट बीइंग जनरेटेड ऑन दिस क्वेश्चन। Actually, when I initially looked at it, जब 370 को हटाया गया तो उससे 370 हटाने से immediately क्या होता है कि force integration of
कश्मीर इनटू इंडिया, ठीक है, फोर्सफुली इंटीग्रेट कर रहा है इंडिया, लेकिन उससे इंडिया को एक नुकसान भी हो रहा है ना कि जो उसका पीओके का या पीएके का, जैसे भी इंडिया की लैंग्वेज है जिसे इंडिया एड्रेस एज पीओके, सो दे आर रिलिंक्विशिंग द क्लेम ऑन दैट पार्ट. जब आप 370 हटा के, ऑटोनॉमी हटा के एनेक्स करते हैं इस पार्ट को, you go against the international commitment you have given, that means that you don't really want POK anymore. Though aap rhetoric aur propaganda mein to bol rahe ho ki hum POK bhi lenge, wahan se hame wo bhi lena hai, lekin legally jab aap dekhte ho, jab aap hatate ho, forcefully annex karte ho is part ko, to wo part ka jo aapka claim hai wo kisi had tak khatam ho jata hai. To main samajhta hu aap kis taraf ishara kar rahe hain, mere liye khul ke isme baat karna abhi ज़ाहिर है कि अभी, because it's too soon to say. We are seeing that the language that Pakistan has been using is very, you know, it's sincere. It seems sincere. Seems they want to resolve this dispute. They want to have the third option as well. That's what Mr. Khan said recently in Houston. So, abhi it's too soon to claim that they have a closed door agreement on. देखो भाई ये तुम ले लो वो हमारा हो गया. Which is too soon to say. I'm not sure if I should use. You know, I should agree with that. And another thing is ki jo division kiya hai religious basis pe kiya hai, majority Buddhist hai Leh mein, Ladakh side mein, lekin wahan Kargil bhi hai jisko unke saath kar diya hai, yani jo Kargil ke Muslim wagaira hai population jo nahi chahte article hate, unko bhi unke under kar diya hai, sort of unpe control rakhne ke liye, control mechanism ke, usse hume dar lag raha hai ki hamari state ko sectarian basis pe divide kiya ja raha hai. जम्मू को हिंदू के कंट्रोल में दिया जाएगा और कश्मीर को हमेशा की तरह मिलिट्री माइट से, जो कश्मीर की मेजॉरिटी मुस्लिम स्टेट है उसको, कश्मीर का मेजॉरिटी मुस्लिम पार्ट है उसको सबड्यू किया जाएगा. तो मैंने एक टीवी डिबेट में भी रिसेंटली कहा कि कश्मीर को तो डिस्ट्रॉय कर दिया भाजपा ने, सेक्टेरियन लाइन्स पे डिवाइड करके कम्युनलाइज कर दिया. तो अभी हम आपस में लड़ते रहेंगे, हम करगिल और लेह के साथ लड़ते रहेंगे और जम्मू के साथ लड़ते रहेंगे, जो आज तक नहीं हुआ था, क्योंकि हम अब डिवाइड होंगे, रिसोर्सेज डिवाइड होंगे. अभी स्टेट के लिए पैकेज आता था, अब अलग खित्तों के लिए, जो टूटे हुए खित्तों हैं अलग खित्तों में लड़ाई होगी कि तुम्हें कितना मिलना चाहिए. अच्छा, जो ऑलरेडी एसेट्स है जे एंड के में, लद्दाख उसमें से कितना परसेंट लेगा, क्या वो जस्टिफाइबली दिया जाएगा, और वो जो दिया जाएगा कल को अगर ये आर्टिकल वापस रिस्टोर होता है, रिवोक होता है इनका जो नया बिल है, क्या वो एसेट्स हमें वापस मिलेंगे. इसमें इस बिल में एक लॉयर ने, सुप्रीम कोर्ट के लॉयर ने मुझसे कहा है कि इस बिल को इन्होंने ऐसे तैयार किया है, जो नई बिल इंट्रोड्यूस किया है उसमें इरिवर्सिबल, ये इट्स इरिवर्सिबल वंस इट्स इंप्लीमेंटेड, इट्स इरिवर्सिबल, दैट्स व्हाट ही सेड. तो उसको भी कंफर्म करना पड़ेगा, वी विल हैव टू रीड द न्यू बिल. मुझे लगता है जितना हम पुरानी बिल को, पुराने आर्टिकल को जानते थे, उससे ज़्यादा हमें रिसर्च करना पड़ेगा. जो इन्होंने नई बिल इम्प्लीमेंट करनी है उसको थोड़ा हमें ज़्यादा इम्पोर्टेंस देके समझना पड़ेगा. और आई रिक्वेस्ट एवरी कश्मीरी, प्लीज़, देर इज़ अ बुक ऑन 370 बाई ए जे नूरानी, देर इज़ अ बुक 1947 to 2012 दैट आई एम रीडिंग राइट नाउ. प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़, मैं विनती करता हूँ, हिंदी में विनती बोलते हैं, मैं आपसे गुजारिश करता हूँ कि पढ़ें अपने डिस्प्यूट को, अपने हालात को पढ़ें, मकबूल भट्ट साहब को पढ़ें, अपनी इंडिजिनस मोमेंट को पढ़ें, या दोनों मौकफ को पढ़ें, उनका क्या क्लेम है उसको भी पढ़ें, रिसर्च करें. अनफॉर्चुनेटली जब भी मैं कश्मीरियों से बात करते हैं, अपने लोगों से बात करते हैं, दे आर नॉट सो वेल रिसर्च, दे आर ईजी टू मैनिपुलेट, कोई भी कुछ भी गोली दे दे खा लेते हैं. They never question. This is unfortunate. Emotional बात की जाती है और emotionally उनको बहकाया जाता है, दोनों तरफ से अभी तक ये होता आ रहा है. But those who are educated, who know, who read books, it's difficult to manipulate them. I request everyone, जो भी लाइव पे किताबें पढ़ें, जो वहाँ उर्दू में किताबें हैं, यहाँ पर हमारे पास इंग्लिश में ज़्यादा किताबें हैं, जिस भी भाषा में आप पढ़ सकें, लैंग्वेज में पढ़ सकें, अपना इंफॉर्मेशन बढ़ाएं और फिर एक इन्फॉर्म डिसीजन आप ले पाएंगे, फिर समझ पाएंगे कि यहाँ सूरत हाल क्या है. वकार भाई बहुत शुक्रिया, लेकिन मैं चाहूंगा कि जाते जाते, क्योंकि आपकी फॉलोइंग इस तरफ भी है और दोनों अतराफ में है, जो भी है फॉलो करता है आपको सोशल मीडिया पर, ट्विटर पर भी और बाकी जहां जहां से भी, बताइएगा कि क्या मैसेज देंगे आप. जाहिर बात है उस तरफ तो आप मौजूद होते हैं वतन के इस हिस्से में,
جو پاکستانی زیر انتظام ہے اس کو کیا میسج دیں گے, لوگوں کو کس طرح کی کام کرنے چاہیے تاکہ ان کا جو مدعا ہے کشمیر کا وہ زندہ رہ سکے عالمی سطح پر. اور پھر برطانیہ میں کشمیریوں کی ایک بڑی تعداد ہے, آپ کو بہتر پتا ہے مجھ سے بھی, یہاں پر جو سب سے بڑی پاپولیشن ہے انڈین سب کنٹیننٹ سے وہ ہندوستانی ڈائسپورا ہے 1.4 million. لیکن آپ کو خوشی ہوگی کہ 1.1 اور 1.2 ملین جو ہیں وہ صرف کشمیر سے لوگ یہاں پر, تو پورے انڈیا کے 1.4 یا 1.3 ہیں, اتنی بڑی پاپولیشن, اور کشمیر کے صرف جو ہیں ہم اہل کشمیر اور اہل اسٹیٹ آف جموں کشمیر وہ 1.2 million ہیں. تو ہم بھی جو ہے ان ٹرم آف دیٹ کہ ہم پیچھے نہیں ہیں, کیونکہ آپ نے جو کوششیں کی ہیں یہاں پر پولیٹیکل پارٹیز کی مینیپولیٹ کرنے کی, اسپیشلی لیبر پارٹی کو مینیپولیٹ کرنے کی جو ہے, کیونکہ لیبر پارٹی نے اپنی گزشتہ اپنی حالیہ کانفرنس میں یہاں کی جو ہے انہوں نے ایک ریزولوشن پاس کیا ہے کہ گورنمنٹ آف انڈیا مسٹ ریزالو دا ڈسپیوٹ آف کشمیر. اور اس پر جو ہے جو بی جے پی کا یہاں پر جو ونگ ہے وہ بڑا متحرک ہوا برطانیہ میں, اس نے خط لکھوائے اور خط جو ہے لکھوا کر جو ہے لوگوں سے کہ جو پارٹی کی قیادت ہے اس کو آواز ملے, بی جے پی کی جو ٹون ہے کہ یہ ہم نہیں کرنے دیں گے یہ نہیں کرنے دیں گے, تو ہم اس کا بھی جواب دے رہے ہیں. کیا میسج دیں گے آپ برٹش کشمیری ڈائسپرا کو, کشمیری اس طرف رہنے والے ہیں کس طرح کا رول پلے کر سکتے ہیں؟ دیٹس دی لاسٹ کوسچن. جی وقار, پہلے تو آئی ووڈ لائک ٹو سلیوٹ دیم, آئی ریئلی ریئلی ہیو نو ورڈس ٹو ایکسپلین ہم کتنا خوش ہوتے ہیں اور کتنا ہمیں ہمارے زخموں پہ نا مرہم وہ لگاتے ہیں جب وین دے اسپیک فار اس, وین یور اون پیپل رائز اپ ٹو دا اوکیژن اینڈ فلفل دیئر ڈیوٹی, اٹ فیلز سو نائس, اٹ میکس ہر فیل ایز اف وی ہیو ریچڈ آور گول آلریڈی, بیکاز جو یونیفیکیشن ہوئی ہے دا وے وی ہیو یونائٹیڈ, دو یو نو وی آر ویک, آئی ایکنالج دیٹ وی ڈونٹ ہیو you know we don't have much strength, but jo ye dil ko khushi hoti hai na ki there are people out there, your own people, your own blood somehow that is looking after you, it really goes well with us here. I'd like to salute all of you whoever are doing efforts for this, you know, this sacred moment. And also main ye chahta hu ki there should be libraries, there should be books at every corner about Kashmir dispute, about the Kashmir dispute. See, I don't want emotional support, we don't want moral support, we want informed support. This is my call to everyone, that before you speak, before you know what you, we should know what you are trying to speak. There is a propaganda and we have to learn the tactics of counter propaganda. As a journalist, I have been successful on some debates because I know how to do counter propaganda. Their propaganda is a propaganda of lies. Our propaganda is propaganda of truth, and we should know how to use it. There should be proper channels of, you know, training sessions for Kashmiris who speak to international media, you know, who go to UN or those who are here as well. Trainings, libraries, proper trainings, because ek organized munazzam tarike se isko chalana hai, we should know what we are doing, our agenda should be unified, we should all speak one language, that's how world will listen to us. You know, unfortunately I heard someone told me recently that there is a fight, kaun sa flag uthaye, jo azad kashmir ka flag hai ya jo jammu kashmir ka red flag hai, I mean there are people, there is our community fighting, you're fighting about flags, what about the people? Leave the flags aside, let's talk about our narrative. Flag hum baad mein bana lenge na, jo banana hoga agar hum udhar tak pahunche. Stop fighting about petty issues, let's get unified, let's also love the people in Pakistan who have supported us. There are genuine people, let's not go bashing everyone there, let's not bash every Indian here as well, let's not hate. Let's also understand there are people there and there are people here who always supported our voice, who always supported us, and we should love them irrespective of their political opinions, but they have been nice to us. So also jo voices udhar bhi hai na, jo hamare sath to nahi hai, they are different opinions, but they are somehow, you know, tolerant to our opinion, unko bhi sath lene ki zarurat hai, we cannot just put them aside, and then what will be the difference between us and their governments. So, جو بھی ہمیں سپورٹ کرتے ہیں, even if it's an Indian, I mean, I appreciate support of Indians here. They are more concerned about my safety than my own people
who are in siege, jo bahut mazloom hai is waqt, hopeless hai, there are Indians who have tried to, you know, support me here. So I think we should not hate people of India or Pakistan, but we should be clear what we are looking for. Hamara goal kya hai, hum sabko bacche ko pata hona chahiye across the globe, and we should be all unified. It's time that we get really close to each other. And apart from being a journalist, activist, common Kashmiris, jo India aur Indian government ne wahan kiya hai na, jo common log hai na, unko koi platform aaj tak nahi diya, kabhi baat karne ka haq hi nahi diya. Hamare political isme narrative mein aam Kashmiri, jo aam Kashmiri kahin par bhi duniya mein hai na, that should be brought on your show, aur uski aam zuban mein jab wo baat karega, people will relate to it. That's all I have to say. بہت شکریہ اپنے وقار علیہ السلام صاحب. اور لاسٹ میں ادیر جلال صاحب, آپ اپنے کچھ نیریٹو دیں گے, آپ کچھ کہنا چاہیں گے, بتائیے گا. جی ادیر. جی وحید بھائی, میرا صرف بالکل میں اگری کروں گا اپنے بھائی سے کہ سب سے پہلے ہمیں ایجوکیٹ کرنا چاہیے اپنے لوگوں کو. جب تک ہم پڑھیں گے نا اس ہسٹری میں, ہم کسی کو جواب نہیں دے سکتے جو بندہ ہمیں کہتا ہے. پہلی دوسری جو بات ہے کہ جو بات آ گئی کہ جھنڈے پہ, کوئی بات نہیں ہے, اگر جھنڈا ہے آپ آزاد کشمیر والے آزاد کشمیر والا اٹھاؤ, جموں کشمیر والے جموں کا والا اٹھاؤ, اس پہ کوئی مسئلہ نہیں ہے. وہ جب ہم اپنا سیلف ڈیٹرمنیشن لیں گے دین وی کین ڈیسائڈ. ابھی جھنڈے پہ ہم نے کوئی یہ چھوٹے سے ایشو ہیں, اس پہ ہمارا گھر کا معاملہ ہے, کوئی بات نہیں ہے. اگر کوئی بھی جھنڈا لینا چاہتا ہے, بے شک وہ ریڈ فلیگ ہے اور بے شک وہ دوسرا ہے, دیٹس فائن, ہمیں اس سے کوئی پرابلم نہیں ہے. اور بہت شکریہ. سب سے پہلے ہمیں ایجوکیشن کرنی پڑے گی اپنے کہ ان کو لوگوں کو عوام کو. بالکل عدیل, تھینک یو ویری مچ. میں مشکور ہوں وقار الاسلام بھائی کا, عدیل بھائی کا, اور جتنے بھی دوست ہیں جنہوں نے جوائن کیا ہے, آل دا وے فرام دہلی, واشنگٹن اور مانچیسٹر, اور پیپل آر واچنگ اکراس دا ورلڈ. بے شمار ریئیکشنز آئے ہیں, بے شمار کمنٹس آئے ہیں, اور بے شمار لوگوں نے مختلف طرح کے جو ہے اپنے اپنے خیالات کا اظہار کیا ہے. دس از ریلی گڈ تھنگ, اور یہ بہت اچھی چیز ہوتی ہے کہ ہم مختلف طرح کے جو خیالات ہیں ان کو اسپیس فراہم کریں. پروگرام آپ نے سنا, دیکھا, شیئر کیا, میں اس کا مشکور ہوں. ڈائیلاگ جاری رہنا چاہیے, بات چیت کا سلسلہ جاری رہنا چاہیے, اور پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ, یہ بڑا امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے تاکہ ہم جان سکیں ایک دوسرے کے خیالات. کیونکہ جو ریجن میں سچویشن ہے, اسپیشلی کشمیر, جموں کشمیر کا جو مدعا ہے, مسئلہ ہے, وہ مسئلہ جو ہے لٹ آف پیپل, لوگوں کا انٹرسٹ جنریٹ کر رہا ہے, اور جو انٹرسٹ جنریٹ ہو رہا ہے وہ لوگ جو ہیں وہ نیریٹو بلڈ کرتے ہیں, لوگ جو ہیں وہ بیانیاں بلڈ کرتے ہیں. اس ساری سمسیا میں, جسے ہندی میں بولتے ہیں, اس ساری صورتحال میں, جس طرح اردو میں بولتے ہیں, ہم کشمیریوں کا جو نیریٹو ہے وہ میٹر کرتا ہے, اور وہ یہ ہے کہ لیٹ دا پیپل آف اسٹیٹ آف جموں کشمیر ڈیسائڈ دیئر اون ڈیسٹنی اور فیوچر. اور وہ فیوچر جو ہے ہندوستان اور پاکستان کے پاس امانت ہے, ریاست جموں کشمیر کے جو شہری ہیں ان کے مستقبل کی, ان دونوں ممالک کے حکومتوں کے پاس بطور امانت پڑا ہوا ہے ہمارا مستقبل. آپ گزشتہ 73 سالوں سے ریاست جموں کشمیر کے باشندوں کے مستقبل کے ساتھ سے آئے ہیں, اور وہ اس لیے کہ آپ نے اپنے وعدوں کا برہم نہیں رکھا, آپ نے اپنے وعدوں کا جو سلسلہ تھا اس کو آگے نہیں لے جا سکے, بلکہ آپ نے ایسا کیا کہ ہم نے جو امانت آپ کے ہاں چھوڑی تھی, آپ نے اس امانت میں خیانت کر کے کیا کیا, ہمارے ساتھ کھلواڑ کیا. اب دونوں ملک ہمارے ہمسائے ہیں, پڑوسی ہیں, ہمارے کرم فرمائیں. آپ کو یہ کرنا ہے صرف اور صرف اتنا کہ آپ جو ہے اپنے وعدوں کا برہم کر لیں. میرے کو ہوسٹ ابھی اسٹوڈیو میں پہنچے ہیں جناب خواجہ کبیر احمد صاحب, وہ اپنے پروگرام کا باقاعدہ آغاز کریں گے. تو میں اجازت لیتا ہوں واحد کاشر آپ سے, اور کبیر صاحب جو ہیں ان کو خوش آمدید کہتا ہوں. خواجہ کبیر صاحب جو ہیں تازہ ترین اپڈیٹ دیں گے, تازہ ترین صورتحال سے آگاہی دیں گے, اور تازہ ترین
جو ان کے پاس معلومات پہنچتی ہیں وہ پورا دن وہ بھی رہے, اور میں نے بھی آج اپنی شفٹ میں آپ کو دیکھا ہوگا آپ نے کام کیا, اور میں نے کوشش کی کہ جو ہے تازہ ترین صورتحال سے جتنا ہو سکے آگاہی دوں, تاکہ یو نو ایک فریضہ بنتا ہے, ایک چھٹی تھی اور اس چھٹی کو آپ کے ساتھ گزارا. کبیر بھائی اوور ٹو یو, ٹیک, آپ نے جو ہے تھوڑا سا بریک کیا اور اب جو ہے تمہارے حوالے وطن ساتھیوں. جی بہت بہت شکریہ احباب بھائی, آپ لوگوں نے پروگرام جاری رکھا. یقیناً تھوڑا سا بریک اس لیے ضروری تھا کہ بہت ساری تھکاوٹ بھی محسوس ہو رہی تھی اور ابھی بھی یقیناً ہے ہی, لیکن اتنی نہیں جتنے مارچ میں بیٹھے ہوئے لوگوں کی ہے جن نے سفر کیا, پیدل چلتے رہے, بڑی عجیب صورتحال ہے, انتہائی شدید بارش ہے. بہرحال احباب بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے اس وقت تک پروگرام جاری رکھا. ناظرین میں دوسرے اپنے پروگرام کے ساتھ ابھی چند منٹ میں آپ کی خدمت میں حاضر ہو رہا ہوں اور اسی میں آپ کو اپ ڈیٹ بھی دے رہا ہوں. اس پروگرام کو جو واد بھائی ہمارے اینکر پرسن ہیں وہ چلا رہے تھے اور ان کے ساتھ تھے سردار ساجد نواز. اس پروگرام کا اختتام میں یہاں کرتا ہوں اس آپ کے لیے اپ ڈیٹ کے ساتھ کہ ابھی ابھی ہمیں جو اطلاع ملی تھی غالباً میرے اسٹوڈیو میں آنے سے پہلے شاید واحد کاشر نے آپ کو بتا بھی دیا ہوگا, لیکن میں اپ ڈیٹ کرتا ہوں اور اس کی تفصیلات اپنے دوسرے پروگرام میں جو چند منٹ میں شروع ہونے والا ہے کشمیر راؤنڈ اپ, اس میں آپ کے گوشہ گزار کیا جائے گا. وہ اپ ڈیٹ یہ ہے کہ آزاد کشمیر کے وزیر اطلاعات مشتاق مناس صاحب اس وقت دہلی میں موجود ہیں, وہاں پہنچے ہیں, کچھ مذاکرات ہو رہے ہیں ان کے درمیان, اور مذاکرات کے بعد یوں ہی ہمارا نمائندہ, ہم کسی قسم کی سوشل میڈیا پر چلنے والی کسی اور خبر کی پیروی نہیں کرتے, ہمارے نمائندوں سے جو ہمیں صدقہ اطلاع ملے گی وہ میں اپنے دوسرے پروگرام میں لے کر آپ کے لیے آ رہا ہوں. یاد رکھیے ایک خبر جو چل رہی تھی کہ سوشل میڈیا پر کہ راجہ فاروق اعظم دہلی میں پہنچے گئے, یہ بے بنیاد ہے, ایسی کوئی بات نہیں ہے, مشتاق مہناس وہاں پہنچے ہیں, ہاں یہ حقیقت ہے اور اس کی اطلاع ہمارے نمائندوں نے وہاں سے ہمیں دی ہے. البتہ فاروق حیدر صاحب کے حوالے سے جو خبر چل رہی ہے وہ بے بنیاد ہے, فی الحال اس وقت تک وہ بے بنیاد ہے. اس کے علاوہ اور بھی اپڈیٹس ہمارے پاس کچھ آئی ہیں, میں یہاں اس پروگرام میں جو واد کاشف جسے ہوسٹ کر رہے تھے اور سردار ساجد نواز, میں اس میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں, لیکن ہمارے ساتھ رہیے, جڑے رہیے جموں کشمیر ٹی وی پر, چند لمحات